करते। जनाब मसीह ज़मा, खुदा के दिल, आज के दौर के नए आदम, हजूर आप पर खुदा की सलामती जी। आज बुक रीडिंग के लिए हम यहाँ हाजिर हुए हैं, तो रिकॉर्डिंग स्टार्ट है जी। आपका खुश आमदीद। मैंने मेरी उम्र 13 साल की थी। तो मैंने एक दफा खुदा से कहा था कि ए हक ताला, तू जहां भी रहे, कोह मकाम में, तेरी याद मेरे दिल में हमेशा रहे। वाह। मैं जहां भी रहूं या ना रहूं, लेकिन तेरी याद ऐसी रहेगी जैसे अभी मैंने तुझे याद किया है। और वो जो बात थी 13 साल की उम्र में, वो आज तक मैंने सच करके निभा दी। वाह। मैं नहीं समझता कि कोई ऐसे घड़ियां, लम्हात हैं मेरी जिंदगी में जब मैंने खुदा को याद ना किया। तो जी। खुदा ने आसमानों पे भी कहा कि उसने अपने सारे वादे सच्चे कर। वाह। तो खुदा के मुंह से कि उसने अपने वादे सच्चे कर दिखाए, मेरे लिए इससे बड़ा इनाम क्या हो सकता है। खुदा का है कौन। तो फिर शुरू करते हैं आज खुदा का नाम लेकर। जी जी हजूर, बहुत शुक्रिया जी। तो हजूर, जहाँ से हम आगाज करते हैं आज की हमारी 14वीं किताब है जी, ये 14th बुक। जी। तो इसका पहले मैं वीडियो यहाँ पर प्ले करूंगा हजूर, जी। फिर उस किताब का हम मुताला करेंगे। जी। अतर चौकस, अभी जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ जी हजूर। तो मेरे माथे पर गोल्डन सूरज चमका हुआ वाह वाह है। वाह। इतना, खुदा की कसम, इतना गोल्डन नूर चमका हुआ सूरज। वाह। यही बात फरिश्ते ने आगे कही थी मेरी माँ से कि इसके माथे से गोल्डन नूर निकलेगा वाह। जो सारी दुनिया को जला देगा मोहब्बत बेशक। में। बेशक, खुदा की इनायत है हजूर। ये भी मैं देख रहा हूँ खुदा की कसम। वाह। तो मैंने तो खैर जो वादे सच्चे किए, उसने अपने वादे कभी के सच्चे कर दिखाए। वाह। वो तो नहीं बदलता। ये इंसानियत को बदलता बताना है, तुम बदल जाओ तो। वो जी। तो वफाएं नहीं बदलता। बेशक। बेशक। वो बावफा है जी। वो जी बाप। वाह। तो हजूर, हम आगाज करते हैं जी आज की वीडियो का। मुझे बताइएगा अगर आपको आवाज ठीक आए। ठीक आ रही बिल्कुल। जनाब मसीह जमा, अल्लाह के दिल, आज के दौर के नए आदम हजरत जाहिद खान अलैहिस्सलाम, हजूर आप पर खुदा की सलामती जी। आप आप सुनाओ। हमारे सभी मेंबरान का खुश आमदेद, इस्तकबाल आज की इस मुबारक महफिल में। तो किसी दोस्त, किसी भाई का कोई सवाल हो तो जो हुजूर से गोशगुजार करना चाहें तो अपना माइक ऑन कर सकते हैं। ये वान साहब, खुदा की सलामती जी, अगर आपका कोई सवाल हो या कोई अपने बारे में, सेहत के बारे में बताना चाहें तो प्लीज अपना माइक ऑन करें। शुक्रिया। जी खुदा का सलाम हो हजूर। मैं ठीक ठाक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी दुआ से। जी। तो सवाल तो कोई नहीं है, देखते हैं हजूर। ये दुनिया के हालात जो है आजकल मुल्कों के जो चल रहे हैं, तो बहुत परेशानी होती है। तो पूछना सवाल क्या है, यही है कि आप अपनी रूहानी नूर बसीरत से उनको कैसे देखते हैं। तो यही है, बस परेशानी है।
यही इस किस्म के हालात थोड़ा सा इशारा करते हैं। इशारा ये जंगी हालात जो दुनिया इस तरफ जा रही है बर्बादी की तरफ, और इस्लाह के इनके को पहलू नजर तो नहीं आते। जी, ये हालात हमेशा ही खराब रहे, चाहे वो एटम बम का दौर हो या घोड़ों का दौर हो। ये हालात बदलने के लिए एक सफर दरकार है। तो अब सफर जो है वो ये है कि जो कल तक यूरोपियन जमहूरियत नहीं सोचती थी, वो आज सोचती है। और जो कल तक ये एटॉमिक पावर अपने लिए सोचती थी, आज उनको भी खबर हो गई है कि इसमें उनका भी नुकसान हो जाएगा। तो मैं ये समझता हूँ कि ये इसे कोल्ड वॉर कहा जाता है, ठंडी वार। तो इस कोल्ड वॉर ये जो है, ये 2040 तक कहीं ना कहीं नुकसान हो सकता है, पूरी दुनिया में नहीं, लेकिन खास कोई एक, या जैसे साउथ नॉर्थ कोरिया, तो वो इस गलत इस्तेमाल कर सकते हैं एटम बम का। पाकिस्तान, इंडिया कर सकता है, ईरानियन और इसराइल कर सकते हैं। तो ये हालात इस वक्त ये हैं। लेकिन जहाँ कहीं भी हुआ दुनिया के एक खास कानून में, अमल तो दुआ है कि ना हो, लेकिन जो दिखाया गया है, फिर सारी दुनिया सबक सीखेगी। ये जो हम एटम बम लिए बैठे हैं, ये जंगी लेजर लिए बैठे हैं, वाटर बम लिए बैठे हैं, ये मेरे साथ जब तक तमाशा नहीं देखेंगे, जब तक इनको होश नहीं है, तो अगर हुई ये ऐसी कोई, तो ज्यादातर एशिया में खतरा है, साउथ अफ्रीका में खतरा, साउथ कोरिया, साउथ कोरिया का, नॉर्थ कोरिया का खतरा है। तो लेकिन ऐसे कि दुनिया तबाह हो जाए, वो हालात नहीं रहे अब। क्योंकि अब दुनिया 2040 में शऊर इनकलाब आया था आवाम का, जिनका एतबार उठ गया था सियासी जमातों। जी जरूर। तो ये पहला हिस्सा मैं पढ़ता हूँ जी, जी जी। जो हमने अभी सुना है। प्रॉफेट अतर खान, जनाब मसीह जुमा, अल्लाह के दिल, आज के दौर के नए आदम हजरत जायद खान अलैहिस्सलाम, हजूर आप पर खुदा की सलामती हो। जायद खान साहब, हजरत जायद खान साहब, आप पर भी खुदा की सलामती हो। प्रॉफेट अतर खान, हमारे सभी मेंबरान को खुश आमदेद और इस्तकबाल आज की इस मुबारक महफिल में। तो किसी दोस्त, किसी भाई का कोई सवाल हो तो जो हुजूर के गोशगुजार कर सकते हैं, अगर अपना माइक ऑन कर सकते हैं। जी वान साहब, खुदा की सलामती। जी, अगर आपका कोई सवाल या कोई अपनी सेहत के बारे में बताना चाहें तो प्लीज़ माइक ऑन कर सकते हैं। शुक्रिया। अबान साहब, खुदा का सलाम हो हुजूर, मैं ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी दुआ से। तो सवाल तो कोई नहीं, देखते हैं हुजूर, ये दुनिया के हालात जो हैं आजकल मुल्कों के जो चल रहे हैं, तो बहुत परेशानी होती है। तो पूछना सवाल क्या है, यही है कि आप अपनी रूहानी नूर बसीरत से इनको कैसे देखते हैं। तो यही बस परेशानी है। हज़रत ज़ाहिद खान साहब, किस किस्म के हालात, थोड़ा सा इशारा कर दें अवान साहब। इशारा यही है, जंगी हालात जो दुनिया इस तरफ जा रही है, बर्बादी की तरफ, तो इसलाह के उनके कोई पहलू नज़र तो नहीं आते। हज़रत ज़ाहिद खान साहब, जी, ये हालात हमेशा ही ख़राब हैं, चाहे वो एटम बम का दौर हो या घोड़ों का दौर हो। ये हालात बदलने के लिए एक सफ़र दरकार है। अब सफ़र जो है वो ये है कि जो कल तक यूरोपियन जमहूरियत नहीं सोचती थी, वो आज सोचती है। और जो कल तक ये एटॉमिक पावर अपने लिए सोचती थी, आज उनको भी खबर हो गई है कि इसमें उनका भी नुकसान हो जाएगा।
تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اسے کولڈ وار کہا جاتا ہے، ٹھنڈی وار۔ تو اس کولڈ وار یہ جو ہے یہ 2040 تک کہیں نہ کہیں نقصان ہو سکتا ہے، پوری دنیا میں نہیں لیکن خاص کوئی ایک، یا جیسے ساؤتھ کوریا، وہ غلط استعمال کر سکتے ہیں ایٹم بم کا، پاکستان انڈیا کر سکتا ہے، ایرانین اور اسرائیل کے کر سکتے ہیں۔ تو یہ حالات اس وقت تک ہیں، لیکن جہاں کہیں بھی ہوا دنیا کے ایک خاص کارنر میں، اول تو دعا ہے کہ نہ ہو، لیکن جو دکھایا گیا ہے پھر ساری دنیا سبق سیکھے گی کہ یہ جو ہم ایٹم بم لیے بیٹھے ہیں، یہ جنگی لیزر لیے بیٹھے ہیں، واٹر بم لیے بیٹھے ہیں، یہ میرا خیال ہے جب تک تماشا نہیں دیکھیں گے، جب تک ان کو ہوش نہیں آئے گی۔ تو اگر ہوئی یہ ایسی کوئی، تو زیادہ تر ایشیا میں خطرہ ہے، ساؤتھ کوریا میں خطرہ ہے، نارتھ کوریا میں خطرہ ہے۔ تو لیکن ایسے کہ دنیا تباہ ہو جائے، وہ حالات نہیں رہے اب، کیونکہ اب دنیا 2040 میں شعوری انقلاب آیا تھا عوام کا، جن کا اعتبار اٹھ گیا تھا سیاسی جماعتوں سے۔ تو اس انقلاب نے بہت زیادہ دنیا میں سیاسی نظام کو ہلا دیا تھا۔ تو اس کو حضور ہم ذرا پڑھتے ہیں جی آگے اختتام تک، پہلے سنتے ہیں جی۔ یہ جی خدا کی عنایت سے 2 گھنٹے سے بھی لمبا آپ کا لیکچر تھا جی، تو اس کے کافی چیپٹرز بنے ہیں جی، تقریباً 200-250 کے قریب۔ اگر اجازت ہو تو، اگر ٹائم زیادہ ہو گیا تو کوئی ضروری نہیں۔ جی کریں جی پلیز۔ حضور اب ایک تو خیر بہت مزہ آیا یہ، حالانکہ بڑا ٹوٹ ٹوٹ کے اندر وہ ہو رہا تھا، وہ لوگ آتے جا رہے تھے اور سارا، لیکن وہ دل ادھر ہی تھا نا اصل میں تو بہت مزہ آیا، لیکن اس پروگرام کو دوبارہ اچھی طرح سننا ہوگا۔ حضور بات یہ ہے کہ یہ نماز جو ہے مذاہب کی، مثلاً اپنے جو ماضی کا جو ہمارا مذہب تھا اس کو ہی لے لیتے ہیں۔ اب یہ نماز جو ہے 5 وقت نماز تھی اور سارا کچھ تھا جو ہم پڑھتے تھے، اور ابھی بھی اب ہم اپنے طریقے سے خدا کی عبادت کرتے ہیں۔ اگر اس نماز کے اوپر ہی غور کیا جائے، اس نماز کے اندر بہت اچھی چیزیں بھی ہیں، جیسے کہ سجدہ اور یہ وہ چیزیں ہیں، ٹھیک ہے اچھی ہے، لیکن اگر غور کریں اس کے اندر تو آدھی نماز جو ہے نا اس کے اندر خدا نہیں ہے۔ اگر غور ہم سب ایمانداری سے کریں کہ آدھی نماز جو ہم سے پڑھائی جاتی رہی ہے اس کے اندر خدا کا دخل نہیں ہے، اس کے اندر بشروں کے اوپر درود بھیج رہے ہیں، اس کے اوپر فلانا کام کر رہے ہیں، بیکاریوں کی طرح مانگ رہے ہیں جی ہمیں دنیا بھی دے دے اور فلانا بھی دے دے۔ یعنی خالصتاً نماز کا مقصد خالصتاً خدا کی عبادت تھی اور خدا کے حضور پیش ہونا تھا، وہ بھی اس کے اندر تقریباً 40% تو چلو میں کہہ سکتا ہوں کہ ہے، باقی کوئی نہیں۔ ٹھیک ہے، یہ میری ایک اپنی ایک آبزرویشن ہے، میں آپ سے ایک سوال کے طرح سے پوچھا ہے یہ کہ کیا یہ آبزرویشن حضور میری ٹھیک ہے؟ آدھی ٹھیک ہے، آدھی ٹھیک نہیں ہے۔ جی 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 بالکل، میں یہی اس سوال کی شکل میں کیا ہے۔ لیکن جو اب اس حقیقت کو آپ بتا رہے ہیں یہ 100% ٹھیک ہے۔ جی اس لیے حضور اس وقت نہیں سمجھ آتی تھی، اب سمجھ آنی شروع ہوئی ہے، پچھلے کوئی مطلب 8-7 سالوں سے شروع ہوئی ہے سمجھ آنی، جب آپ کو سنا ہے، آپ پہ غور کیا کہ ہم کرتے کیا رہے ہیں۔ مطلب ہے کہ ایک جیسے مزدور، جیسے آپ اکثر یہ لفظ بولتے ہوتے تھے کہ عبادت کرو مزدوری نہ کرو، تو وہ باتیں بالکل 100% درست ہیں کہ ایک ایسی ہم مطلب ڈیمانڈ کرتے چلے جا رہے ہیں، یہ بھی ہو جائے، یہ بھی ہو جائے، اور خدا کو مطلب کہاں ہے، وہ آدھا ہے بس، تھوڑا سا وہ سبحان ربی اعلیٰ، سبحان ربی العظیم تک بس وہ ٹھیک ہے، اس کے بعد چل دنیا داری۔
वो भी बड़ी मुश्किल से निकलता थका वो। हाँ जी। ताक छुपाने भी ज्यादा लगाना होता है, छुपाने भी ज्यादा सीन कह देते हैं। बल्कि इस तरीके से कहते हैं कि मगरो नाथ है, समझे? मैं अब देखें कि अ, सूफियत में वो रुकू में खड़े हो गए, सारी रात वहीं गुजर जाती, ठीक है? वो भूल ही जाते थे सुबह सुबह रब्बी या लज़ीम क्या है, ये या अल्लाह क्या है, सुबह रब्बी या अल्लाह। वो वहां से निकल ही जाते, उनकी गाड़ी कहीं और पहुंच गई, ठीक है? तो बेशक। नमाजें और है हकीकत पाना। तो जैसे आपने भी तशरीह की है, अब ये 100% ठीक है, वरना आधी ठीक है आधी नहीं। जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। ऐनक लगा के देखो तो आधी वही दुनिया है, आधी फ्रॉड वाली है। इस हजूर इसलिए कि अब हमें समझ आ गई है कि हम सारे, ये पूरी दुनिया के मुसलमान भी इकट्ठे होके इकट्ठे एक जुबान में होके भी दुआएं करें, दरूद भेजें, बट जो वहां इंच भी नहीं उधर से उधर होना, नहीं अब तो समझ आ गई है हमें। तो ये कितना वक्त का जाया हो जाता है फिर इस इतना सूरत में, बहुत जाया हो जाता जब ये आखिर में इनाम मांगते हैं ना, वहां पे जाके बहुत बड़ा मजाक हो जाता है कि हम पे वो इनाम कर जो तूने इब्राहिम या पहले लोगों पे किए थे। अब वो अगर इनाम ये पता लग जाए क्या मांग रहे हैं, वो अगली आयत में वो इनाम भी है, वन्नबीन वसद्दीकीन वशुहदा वस्सलीहीन। तो इनके होश उड़ जाए कि मैं मांग रहा हूँ कि मैं नबी भी बना मुझे, हाँ, सद्दीक भी बना, मुझे ऐसा शहीद भी बना कि मैं नफ्स आराम याफ्ता हो जाऊं। तो इनके तोते छोड़ दिए, ठीक है? और मुझे स्वालिहीन भी बना जैसे इब्राहिम था। तो ये तो पता ही, इनको तो पता ही नहीं कि ये मांग क्या है। इनको तो पहले कोई ये बताया कि भाई क्या तुम्हें पता है कि शौरी तौर पे तुम मांग क्या रहे? है। बेशक। तो वो बिल्कुल ठीक कहा। इस नमाज को इन्होंने जैसे मिट्टी पलीत की, मैं कहता हूँ बनाना चाहिए। जी रट्टा लगाया हुआ है जरूर, रट्टा लगा के बस वो टकरे मारी चार, बाहर काउंटर पे खड़ा, जी मैं नमाज पढ़ लूं जी, अच्छा 1 मिनट, और 2 मिनट नहीं गुजरते वो वापस भी बंदा आके खड़ा होता है। पता मैं नहीं क्या, मैंने कहा ये मैं सेमिनार ले रहा था 86 में। हमारे यहाँ एक तोता था, बहुत बड़ा तोता, वो बड़ा जल्दी सीख लेता था। तो मैंने एक दिन जोश में आके कह दिया सब जानना में जाएंगे। तो जब वो लोग आते थे ना सुनने के लिए, तो तोता चीख चीख के, मैं बोलता भी नहीं था, वो कहता ये सब जानना में जाए, ये सब जानना में जाए, ये सब जानना में जाए। तो फिर उनको बुरा लगता था, तो उसके उसके पिंजरे पे मारते थे चूतिया है। अच्छा वो कुछ देर खामोश हो जाता, फिर जब मैं लेक्चर देता तो फिर उस पे उबाल आता, ये सब जानना। तो वो तोता बड़ा काबिल निकला। हम्म। फिर मैंने कहा इसको आजमा के तो देखो तोते। हम्म। फिर मैंने ऊंची ऊंची बोलना शुरू कर दिया, जो खुदा का हो गया, जो प्यार से आगे निकल गया, उसने वो भी सीख लिया। जो ही आते, मैं तो लेक्चर बात, जो खुदा का हो गया वो प्यार से नहीं निकले, आगे निकले। तो मैंने फिर ख्याल आया, मैंने कहा ये तोते को तो यूरोप में ले जाया जाए, इसको जर्मन जबान सिखाई जाए। एग्जैक्टली। ये तो पहले ही काफी लेक्चर देने की। तो मेंबर कहते थे, वो आते थे बड़े बड़े, वो कह रहे रूल देखे, ये कह रहे थे सब जानना में जाएंगे, सब जानना में जाएंगे। है? तो रट्टा लगाए हुए जैसे वो सीए साहब कह रहे, और रट्टा लगाने में कोई फायदा जी जरूर जरूर, बहुत शुक्रिया जी। सही साहब की बात से मुझे वो शेर याद आ गया, आपने अक्सर सुनाया, जी। करते रहे खजां से हम सौदा बहार का, हाँ, बदला दिया तो क्या दिया जो उनके प्यार का, यार है। सब कुछ लुटा के होश में आए तो क्या किया, दिन में अगर आग जलाए तो, क्या? बेशक बेशक। हाँ जी। और ले ले के हार फूलों के आई तो थी बहार, हाँ। नजरें उठा के हम नहीं देखा न एक बार,
दामन में अब ये शोले दामन से अब ये शोले बुझाए तो क्या किया, दिन में अगर चिराग जलाए तो क्या। करते रहे हम फिजा से सौदा बहार का, करते रहे फिजा से हम सौदा बहार का। फिर वो आगे का मुझे बोलते, बदला दिया तो क्या दिया। हजूर ये तलत महमूद ने गाना भी गाया है। जी वही तलत महमूद की बात नहीं हुई, नहीं उसने तो गाया है ना, ये सूफी शायर है। इस तरह आपके पाकिस्तान में एक सूफी शायर थे, हमायत शाह, तो उन्होंने भी बड़ा कलाम लिखा है। तो जैसे उनका ये भी कलाम है, खुदा बंदा ये आग, ये कैसी आग सी लगती है, तमन्ना क्यों न पूरी हो, वाह। लगती है। ओह, बड़ा शायराना कलाम है। अब वो शायर कहाँ, वो शायर भी इनके जैसे लफंगे, आगे से गाने गाने वाले भी उससे ज्यादा लफंगे, और वो गाना एक दिन में बना के वो दूसरे दिन वो भूल भी जाते। क्या कहा मैंने, लफंगे? जी। अच्छा, जी। तो कि इससे आगे हजूर बस आपस की बातें हैं, तो मैं यहाँ से पढ़ देता हूँ। अच्छा, मैं आपको थोड़ा सा अ, बताता हूँ। जी। एक सुबह मैं चाह के थोड़ा सा जंगल का ये चक्कर लगा के, तो दुआ करके ऑफिस में बैठ, तो जहां से मेरी वापसी होनी थी उससे आगे था अपना अ, वो जंगल शुरू होता है जहाँ पे खुदा से मुलाकात। जी। तो मैंने अपने से आगे खुदा को जाते देखा, वाह। तो फिर हम भूल गए हर बात, मगर तेरा प्यार नहीं। तो मैंने पीछे चलना शुरू कर दिया। कभी वो नूर में बदल जाता, कभी अपना रूप ले लेता, तो वो भी चलता रहा, मैं भी चलता रहा। शुरू में मेरा ये समझा था कि वो वहां जा रहा है जहां पे मुलाकात होती है। अब वो चलता रहा, वो कभी पहाड़ जैसा नूर बन जाता, कभी निकल आता, तो मैं भी चलता रहा। है? जी। क्या है कि अ, जिसकी जिसका कोई खोया जाए उससे पूछ के, वाह। वो मैं पागल मेरा मनवा पागल, पागल है मेरी प्रीत है, पगलेपन की हीर वो जाने, हर कोई नहीं, पगलेपन की हीर वो जाने, जिसका कोई पिछड़े प्रीत वाह। रहे। अब वो देखो, इधर जो कहा है ना, पगलेपन की हीर वो जाने, तो उधर कुरान में कहता है शुरू में, मैं खुदाए वाहिद हूँ, लेकिन जो मैं बातें कर रहा हूँ, यानी कि ये जो बयान कर रहा हूँ मैं, जी। राह दिखाती है उनको जिसकी कोई प्रीत खोई गई, वाह। वाह। ला रही बफी राह दिखाती है खुदल लिल मुत्तकीन, जिनका कुछ खोया गया है, कुछ टूट गया है, वाह। हर किसी ऐरे गैरे को राह नहीं दिखाती। कभी के ऐसा तर्जुमा करके भी पढ़ा है इन्होंने? नहीं, है जी। वो लफ्जी तर्जुमा करते हैं। हाँ, इधर वो कह रहा है जिसकी कोई खोया जाए वो जाने, है, ये राह पे जाने से वाह पे जाने। जी। जी। हाँ, वो पागल तो हो ही गया है। मैं पागल मेरा मनवा पागल, पागल है मेरी प्रीत रे। ये प्रीत जो है वो पागलपन से आगे जाके पागल होती है, पहले नहीं होती। वाह। हाँ, वो होती जब है, जब खाक में जलकर वो खाक के अंगारे भी बच जाते, वाह। पगलेपन की हीर हो जाने। है, वो कह रहा है ये
जिसका बिछड़े कोई प्रीत रहे। तो उधर भी कह रहा है, देखो हम भी पढ़ते हैं, कोई ये भी पढ़ते हैं, इन्होंने पढ़ा है अलिफ लाम मीम, कि ये राह दिखाती है। कुरान जो है वो गम की हालत में है। गम की हालत में उतरा है। Ja, mal. Ja, sag mal, wolltest du nicht hochkommen? Jetzt eine halbe Stunde ist. Ich, Ach so. ich gebe jetzt 2 Bücher. Aber dann kann ich ja trotzdem die Suppe schon machen, ne? Suppe kannst du machen. Ja, okay, gut. alles klar. तो राह दिखाती है, हाय हाय, जिनकी राहें गुम हो। देखा, वाह, मंजिलें है छुप गई, वो क्या है जी, मंजिलें छुप गई, राहें है रास रास्ते बिखर गए। बिखर गए। देखो क्या कह रहे हैं, इसको ऐसे करके पढ़ो ना। जी, मंजिलें हैं छुप गई, रास्ते बिखर गए। बिखर गए, या कुछ और है। जी, ये नगमा क्या है ये? हाँ, तो जो जिनकी राहें बिखर गई, मंजिलें छुप गई, हाय हाय, बेशक। उदल लिल मुत्तकीन। आगे तारीफ भी कर दी, आगे जाकर जो एक दफा का बर्बाद हुआ, हाय हाय, फिर दूसरी दफा का बर्बाद हो गया, हाँ। फिर तीसरी दफा बर्बाद हो गया, हाय। उनके मुतल्लिक है, वो जो चाहे करे, हाय। खुदा उनका हो गया, बर्बाद हो गए 2 रोज में आबाद भी बर्बाद भी। वाह, अब तमन्ना है यही, आए न उनकी याद भी। तो वो जाता जा रहा था, मैं भी जाता जा रहा था, तो हमारा तो, हम तो बर्बाद हो गए ना। एक दफा का होता तो रो रो के चुप हो जाते, फिर बर्बाद हुए तो पागलपन से आगे निकल गए, फिर बर्बाद हुए तो कख भी नहीं रहा हमारा तो वो भी चलता रहा, मैं भी चलता रहा, वो भी चलता रहा, मैं भी चलता रहा, निगाहें मेरी उस पे। तो फिर एक वक्त आया कि वो चला गया, तो वहां बैठ के मैंने रोया मैं, क्योंकि वो मंजिलें नजर आ रही थी तो हम चल रहे थे, वो फिर रास्ते जो है वो भी मिट गए। तो रो धो के जब कुछ होश आया तो पता लगा 13 घंटे गुजर। वाह, टेलीफोन देखा ना, वो टेलीफोन की आवाज सुनाई देती थी। वो बेचारे कॉल कर गए कि थक गए, ये तो छोटा सा चक्कर लगाने गया था आधे घंटे का, वो बंदा कहाँ गया हमारा। तो रात पड़ गई थी, हैं? पिया बुझाने वाह, हैं? तो फिर मैंने उधर, अभी होश नहीं आ रहा था, कुछ समझ नहीं आ रही थी, फिर काफी देर जब होश आवाज सही हुए, जैसे मैं प्रवास करके आता हूँ तो ना नाम का पता, न ये पता मैं कौन हूँ, न ये पता मैं कहाँ पे हूँ। तो काफी देर मैं फिर सोचता रहता हूँ, फिर बैठता हूँ, फिर होश आवाज दुरुस्त हो, काफी वक्त लगा। तो मैंने फिर हैंडी से पता कराया, टेलीफोन, वो सारे बेचारे परेशान थे कि हिनू की तरह बंदे को आसमान पे तो नहीं उठा के ले गया जी, अल्लाह के साथ। तो
हाँ, वहाँ जंगल तो गुजर गए थे, एक पटरी सी जा रही थी खेतों में से। तो मैंने टेलीफोन किया, मैंने कहा मैं काफी दूर हूँ तो मैं पता कराता हूँ। तो पूछा, मैंने कहा ये कौन थी? उन्होंने कहा कि ये तो अ, तू कहाँ से? मैंने कहा मैं उधर से। उन्होंने कहा यह तो कोई 30 किलोमीटर से भी आगे का रास्ता गुजर गया, पता नहीं तू कहाँ से आ रहा है। तो वो वहां से निकल कर सेलिंग शर्ट से मैं अशरफ की तरफ से, पता नहीं इतने घंटे गुजर गए थे। तो बेचारे हैरान ही रह गए, उन्होंने कहा ये क्या है? ये तो 40-40 घंटों से भी किलोमीटर से भी ऊपर पता नहीं कहाँ पहुंचा हुआ है ये। तो जी मुझे फिर वो गाड़ी से लेने आए। तो लेने आए तो कहने लगे क्या हुआ? कहने लगे क्या हुआ? तो मेरे लब पे वही बात आ गई, क्या हुआ दिल पे सितम, तुम न समझोगे। वाह इसका कोई हीर या कोई गुमे तो बेवफा नहीं है हम, इस मोहब्बत की कसम। तो बच्चे ही बैठे हुए थे, बीवी भी थी, सारे लेने आए थे कि बंदा हमारा मिल गया। तो जब मैंने बताया तो बेचारे सारे रो गए। तो फिर यहाँ जर्मनी में एक निज़ाम है कि यहाँ रख देते हैं वो लॉकेट सा। अगर बंदा जैसे बूढ़ा हो जाए, याददाश्त न रहे, तो उस चीज को दबा दी तो फिर पता लग जाता है हमारा बंदा कहाँ। जी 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 तो मुझे कह लेंगे कि अब्बा जान ये ले ले। तो मैंने कहा नहीं, अभी याददाश्त, हाँ थोड़ा 7-8 साल और, फिर मैं, क्योंकि वो कांटेक्ट होता है लाइफ पे, जी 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 वो पता लगता है हमारा बंदा कहाँ गया। तो ये हुआ ना कि वो बर्बाद जब हो जाता है, यानी कि उसका कोई भी नहीं रहता है, ये पहली मुत्तकी की निशानी है। जी जी फिर उसमें पागलपन ऐसा, वो खुद ही बातें करता है जी उसको। जैसे एक सूफी थे, वो मैं मेरी मुलाकात, वो पागल हो गए थे। तो जब मैं आया यूरोप से, तो मैं जाने लगा, वो बुड़ बुड़ कर रहे थे, तो मेरा नाम लेके मुझे रोक लिया। वाह मैंने कहा भाई ये तो, बल्कि हमारे सूफी साहब भी कहते हैं ये तो गुजर के है। तो मेरा नाम लिया, तो नाम जाहिद ने कहा, उसको उन्होंने मेरा नाम जाये लिया। वाह जाये जरा ठहर तो सही। तो मैंने पीछे मुड़ के देखा, तो वो ऐसे, ये पेपर नहीं है, इस पे वो लकीरें मारते रहते, कहाँ होगा। जी तो मैं ठहर गया। कहने लगा मैंने अभी अभी उता को पत्र लिखा है, अगर हो सके तो तू सैयद जी को दे देता। वाह वो रोज लकीरें मारते रहते, तो वो पहली दफा मुझ पे इंकशाफ हुआ, वो लकीरें नहीं मारते थे, चिट्ठी जदा सैयद जी के नाम लिखे। हाँ जी। वाह तो फिर वो मुझे बिठा के कहने लगे, मैं तो मगरिब में जंगलों में कई दफा तेरे पास मिलने भी आया, लेकिन मैंने नहीं चाहा कि तुझे मैं क्या कहते हैं डिस्टर्ब करूं। जी तो उस वक्त मुझे ख्याल आया कि ये एक दफा का बर्बाद नहीं है, ये तो दूसरी दफा का बर्बाद है। जी तीसरी बर्बादी मुत्तकी पे क्या होती है
کہ وہ جو بھی کرے خدا راضی رہتا ہے اس سے۔ واہ یہ بربادی روح کی دنیا میں شروع، یہ بربادی روح کی دنیا میں جی روح کی دنیا میں شروع ہوتی ہے کہ پھر وہ جب چلتا ہے جو کچھ کہتا ہے اسے پیچھے سے خدا کی آواز آتی ہے، میں تجھ سے راضی ہوں، میں تجھ سے۔ تو یہ حالات مجھ پر گزر کر اور 3 دفعہ کا بربادی ہو کر پھر ہوش میں آ جائے انسانیت کے لیے اور خدا کے لیے، تو بڑی بات ہے۔ واہ شک بے شک تو اب ہم زندہ ہیں کہ انسانیت کی راہیں ملا دیں، وہ جو بکھر گئی ہیں، جو مٹ گئی ہیں وہ راہیں۔ جی تو اس کو اس میں حمایت علی شاہ کہتے ہیں، کلام ہے کمال صوفی کہ خدا بندہ ایک ایسی آگ سی بلتی ہے، پلتی ہے سینے میں، پلتی وہ پالنے والی بات کر رہے ہیں، یہ نہیں کہتے کہ بلتی ہو، کہتے پلتی ہے سینے، یہ کیا تمنا ہے متقی، آئے ہائے برباد ہو گئے۔ دوسری دفعہ بھی اب وہ تلوار سی لٹکی ہوئی ہے، وہ تلوار سے سر جدا ہوگا پرندے کا، آئے، واہ نہ جانے یہ صبح، نہ جانے یہ شب غم صبح تک کیا رنگ لائے گی۔ کبھی اس میں آ کے پڑھو نا تو پھر چند لائنوں پہ ہی زندگی برباد ہو جائے گی، ہے جی؟ بے شک تو میں یہ بتا رہا تھا، تو سارے حیران تھے، ابا جان یہ 40-45 کلومیٹر کا سفر ہے، میں سمجھا تھا 30 کلومیٹر کا، وہ بندے نے بھی کہا، انہیں کا پتہ نہیں ہے صحیح، پھر کھیتوں سے گزرتے گزرتے وہ بندہ شامل پر پہنچا ہوا ہے جی۔ پھر وہاں سے لے کر آئے تو اور محسوس نہیں ہوا کہ تھکاوٹ ہو، اس وقت تو نہیں، وہ بعد میں بھی لاتوں نے بھی بتایا کہ میں دکھ گئی۔ تو میں ہمیشہ کہتا ہوں جب تک یہ لاتیں میرا بوجھ اٹھائیں گے تو جہاں چلے وہ سجنا، تو جہاں کہے گا ہم جائیں گے، واہ تو جب بھی بلائے گا، تو جو بلائے سجنا میں انگ انگ چلے گا، واہ یہ ہے جی۔ واہ تو میں نے کہا وہ جو آپ یہ مضمون چل رہا ہے نا، جی اس مضمون کو یہاں پہ رنگ ملتے ہیں، ہاں ہاں بے جی، شک بے شک کمال ہاں آپ جی، ورنہ نہیں ملتے۔ جی ہاں جی، جو حضور میں ذرا لائٹ، اچھا آپ ریکارڈنگ کرتے جاتے ہیں تاکہ ہاں جی، یہ بڑا فائدہ ہوگا۔ یہ بڑی حضور عنایت ہے جی خدا کی کہ ہمیں یہ موقع مل رہا ہے، سعادت مل رہی ہے کہ آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں، خدا آپ کو سلامت رکھے۔ میں حضور لائٹ آن کر لوں جی ذرا روشنی کے لیے۔ جی جی حضور شکریہ جی، تو میں وہ مضمون پڑھتا ہوں جو ہم نے ابھی سنا، سید مودود صاحب سے شروع کرتے ہیں جی۔ ہوں، جی سید صاحب اطہر بھائی، میری کیوکلی ایک بات کرنا چاہتا ہوں، اگر اجازت ہو تو، جو اگر ٹائم زیادہ ہو گیا تو کوئی ضروری نہیں، زاہد خان صاحب، نہیں نہیں جی کریں بات، پراؤڈ ہے جی کریں، صحیح صاحب۔ حضور ایک تو خیر بہت مزہ آیا، یہ حالات بڑا ٹوٹ ٹوٹ کے اندر وہ ہو رہا تھا، وہ لوگ آتے جاتے رہے تھے اور سارا، لیکن وہ دل ادھر ہی تھا اصل میں، تو بہت مزہ آیا، لیکن اس پروگرام کو دوبارہ اچھی طرح سننا ہوگا حضور۔ بات یہ ہے کہ یہ نماز جو ہے مذاہب کی، مثلا اپنے جو ماضی کے جو ہمارا مذہب تھا اس کو ہی لے لیتے ہیں، اب یہ نماز جو ہے 5 وقت نماز تھی اور سارا کچھ تھا جو ہم پڑھتے تھے، اور ابھی بھی اب ہم اپنے طریقے سے خدا کی بات کرتے ہیں۔ اگر اس نماز کے اوپر ہی غور کیا جائے، اس نماز کے اندر بہت اچھی چیزیں بھی ہیں، جیسے کہ سجدہ اور یہ وہ چیزیں،
ٹھیک ہے، اچھی ہیں، لیکن اگر غور کریں اس کے اندر تو آدھی نماز جو ہے اس کے اندر خدا نہیں ہے۔ اگر غور ہم سب سے ایمانداری سے کریں تو آدھی نماز جو ہم سے پڑھائی جاتی رہی ہے اس کے اندر خدا کا دخل نہیں ہے۔ اس کے اندر بشروں کے اوپر درود بھیج رہے ہیں، اس کے علاوہ فلانا کام کر رہے ہیں، بھکاریوں کی طرح مانگ رہے ہیں، ہمیں دنیا بھی دے دے اور فلاں بھی دے دے۔ یعنی خالصتاً نماز کا مقصد خالصتاً خدا کی عبادت تھی اور خدا کے حضور پیش ہونا تھا۔ وہ بھی اس کے اندر تقریباً 40% تو چلو میں کہہ سکتا ہوں کہ ہے، باقی کوئی نہیں ہے۔ یہ میری ایک آبزرویشن ہے، میں نے آپ سے ایک سوال کی طرح پوچھا ہے، یہ کہ کیا یہ آبزرویشن حضور میری ٹھیک ہے؟ حضرت زاہد خان صاحب، آدھی ٹھیک ہے آدھی ٹھیک نہیں ہے۔ سعید ملو صاحب، جی جی بالکل، میں یہ اس سوال کی شکل میں میں نے کیا ہے حضرت زاہد خان صاحب، لیکن جو آپ اس حقیقت کو جو آپ بتا رہے ہیں یہ 100% ٹھیک ہے۔ صحیح صاحب، جی اس لیے حضور اس وقت نہیں سمجھ آتی تھی، اس وقت نہیں سمجھ آتی تھی، اب سمجھ آنا شروع ہوئی ہے۔ پہلے کوئی 7-8 سالوں سے شروع ہوئی ہے سمجھ آنی، جب سے آپ کو سنا ہے، آپ پر غور کیا ہے کہ آپ کہہ کیا رہے ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ ایک جیسے مزدوروں جیسے آپ اکثر یہ الفاظ بولتے ہیں کہ عبادت کرو مزدوری نہ کرو، وہ باتیں بالکل 100% درست ہیں کہ ایک ایسی ہم مطلب ڈیمانڈ کرتے چلے آ رہے ہیں، یہ بھی ہو جائے وہ بھی ہو جائے، اور خدا کو مطلب کہاں ہے؟ خدا کو مطلب کہاں ہے؟ وہ آدھا ہے بس تھوڑا سا، وہ سبحان ربی یلا سبحان ربی یلا سبحان ربی العظیم تک، بس وہ ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پھر چل سو چل دنیا داری، حضرت زاہد خان صاحب، وہ بھی بڑی مشکل سے نکلتا ہے اگر تھکا ہوا ہو۔ جہاں سبحان ربی یلا لگانا ہوتا ہے وہاں سبحان ربی یلا العظیم کہہ دیتے ہیں، بلکہ اس طریقے سے کہتے ہیں کہ مگروں لت۔ کام کا یہ آ گیا۔ سمجھے، میں آپ دیکھیں کہ صوفیت میں وہ رکوع میں کھڑے ہو کے ساری رات وہیں گزر جاتی تھی، وہ بھول ہی جاتے تھے سبحان ربی العظیم کیا ہے، سبحان ربی العلیٰ کیا ہے، وہ وہاں سے نکل ہی جاتے تھے، ان کی گاڑی کہیں اور پہنچ گئی، ٹھیک ہے، تو وہ نمازیں وہ ہیں، حقیقت پانا اور ہے، تو وہ نمازیں اور ہیں، حقیقت پانا اور ہے۔ تو جیسے آپ نے ابھی تشریح کی ہے، اب یہ 100% ٹھیک ہے، ورنہ آدھی ٹھیک ہے آدھی نہیں۔ اینک لگا کر دیکھو تو آدھی وہی دنیا ہے، آدھی فراڈ بازی ہے۔ سید صاحب، حضور اس لیے کہ اب ہمیں سمجھ آ گئی ہے کہ ہم سارے، یہ پوری دنیا کے مسلمان بھی اکٹھے ہو کر اکٹھے ایک زبان میں ہو کر بھی دعائیں کریں، درود بھیجیں، بھئی جو وہاں انچ بھی نہیں، ادھر سے ادھر ہونا۔ اب تو سمجھ آ گئی ہے ہمیں، تو یہ کتنا وقت کا ضیاع ہو جاتا، پھر اس صورت میں بہت ضائع ہو جاتا حضرت زاہد خان صاحب۔ جب یہ آخر میں انعام مانگتے ہیں نا، وہاں پہ جا کے بہت بڑا مذاق ہو جاتا ہے کہ ہم پر وہ انعام کر جو تو نے ابراہیم یا پہلے لوگوں پر کیے تھے۔ اب وہ اگر انعام یہ پتہ لگ جائے یہ کیا مانگ رہے ہیں، وہ اگلی آیات میں وہ انعام بھی ہیں، وہ نبیین و صادقین و شہداء و صالحین، تو ان کے ہوش اڑ جائیں کہ وہ مانگ کیا رہے ہیں۔ نبی بنا دو مجھے، صدیق بنا دو مجھے، ایسا شہید بھی بنا کر میں نفس سے آرام یافتہ ہو جاؤں، تو نفس جی میں نفس سے آرام یافتہ ہو جاؤں۔ یہ میں نے غلط لکھا ہے۔ نفس مطمئنہ، ہاں، ہاں جی، نفس آرام یافتہ ہو جائے جی۔ نفس سے آرام یافتہ ہو جاؤں، تو ان کے طوطے ان کے طوطے چھٹ جائیں، یہ آپ نے بولا ہوگا اڑ جائیں، اڑ جائے۔ ان کے طوطے اڑ جائیں، اور مجھے صالحین بھی بنا دے جیسے ابراہیم تھا،
تو یہ تو پتہ ہی نہیں، ان کو پتہ ہی نہیں کہ مانگ کیا رہے ہیں۔ ابراہیم کے متعلق یہ ہے جی کہ جب وہ موت کے بعد پہنچے گا تو اسے پہلا انعام صالحین کا دیا جائے واہ، گا، نبی بھی ہوگا، صدیق بھی وہ تو ہوگا، پہلا انعام کہ اس نے اپنے وعدے سچے کر دکھائے، واہ، صالحین میں سے ہوگا۔ وَإِذْ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ، دیکھو نا وہ کیا بات ہو رہی ہے کہ جب وہ سب آزمائشوں سے گزر گیا، آئے، واہ، جب سب آزمائشوں سے گزر گیا اور آنکھیں بھی دھندلا گئی اس کی، کچھ بھی نظر نہ آئے، بیچارہ ٹیک لگا کے بیٹھ گیا، جہاں امید بھی، موت آتی ہے تو امید کو بھی ہلا کے رکھ دیتی جی ہے، تو وہاں کہا کہ بڑا کچھ کہا، وہ تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ جی میں تجھے امام بناؤں گا۔ تو وہاں پہ یہ بھی پتہ لگتا ہے کہ انسان کو مال متا یاد نہیں آتا، اپنی اولاد یاد آئی ہے، تو کہا میری اولاد میں سے، تو یہاں بتایا گیا جو یہ کبھی نہیں سمجھ پائیں گے کہ سب سے بڑا ظالم اس دنیا میں وہ ہے لا یحن العہد الظالمین، جسے خدا کو پیٹ دکھا جائے اور دلچسپی نہ رکھے، خدا اس کو سب سے بڑا ظالم کہہ رہا ہے۔ جی یہ کبیرے اور صغیرے گناہوں کی باتیں کرتے رہتے ہیں، پتہ نہیں کس دنیا میں یہ بیٹھے ہوئے ہیں، نہ کوئی کبیرہ ہے نہ صغیرہ ہے۔ اگر اس مضمون کو سمجھ جائے، خدا کہتا ہے کہ کل جہانوں میں سب سے ظالم شخص وہ ہے جسے میرے میں دلچسپی آئے، نہیں ہے، جو کنارہ کر کے گزر جائے مجھ سے، سب سے بڑا کرائم خدا اس کو کہتا ہے۔ تو دیکھا نا، تو یہ وہ حقیقت ہے جو ان کو پتہ نہیں لگ سکی۔ جی میں نے ایک یونیورسٹی میں ایک بڑے بڑے علماء بیٹھے ہوتے ہیں، میں نے کہا تم مفتی ہو، تم عالم ہو، مجھے ایک چھوٹی سی آیات کا مطلب تھا، سورۃ رحمان کی تھی وہ آیت، کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام فبأي آلاء ربکما تکذبان، ہر چیز فنا ہو جائے گی، رہے گا تیرے رب کا جلال باقی۔ واہ، تو اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو چل رہا ہوں، وہی رٹا رٹایا پیغام مجھے بتا دیا کہ کائنات ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گی، تباہ و برباد ہو جائے گی، اور سب فنا ہو جائے گا جاہلوں کی طرح، بس تیرے رب رب رہے گا باقی۔ جب یہ سب بتا چکے تو میں نے کہا اب میں بتاتا ہوں اس کو، پہلے میں نے اتفاق کیا نا، سب ہی جاہل بیٹھے، بڑے بڑے علماء، خدا کی ذات کہتے ہیں ان کھلے جہانوں میں کوئی چیز نہیں ہے جسے یہ کہا جا سکے کہ یہ ہمیشہ رہے گی۔ واہ، پھر اپنا ذکر کرتا ہے کہ میرا جلال ہمیشہ رہے گا، تو یہاں پہ توڑنے پھوڑنے کی تو بات ہی نہیں ہو رہی، وہ کہہ رہا ہے کہ جب تک عقل کی 10 اندازیاں اور نفس کی تمنائیں خاک میں نہیں مل جائیں گی، تجھے رب کا نور نہیں واہ، ملے گا۔ اور پھر اسی مضمون کو آگے مجھے بتایا یوں گیا کہ جب تیری عقل کی 10 اندازیاں، تیری تمنائیں آرزویں، تیرے نفس کی خواہشات تمنائیں سب مٹ جائیں گی، تو تجھے بھی وہ نور ملے گا کہ کوئی چیز فنا نہیں کر سکتی تجھے۔ واہ، کون کون سی نعمتوں کو جب میں نے یہ کہا تو وہ سارے ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگے، ادھر اور بڑی تاڑیاں بجی، کاش وہ ویڈیو آ جاتی تو مست ہو گئے،
लोग तो खामोश हो गई है इनको। मैंने कहा बात कुछ और हो रही है? जी यानी कि हालत जुनून भी हो, बात भी तेरी, जिक्र भी तेरा और तेरी बात, और तेरा नाम ना लूं। हाँ ये है ना। तो इन चीजों पर अभी तक मज़ाहिब की दुनिया सिवाय सूफी संत साधुओं के कोई नहीं टूटा बेशक है। तो ये था। जी बहुत शुक्रिया हुजूर। तो इसको मैं मजीद पढ़ देता हूँ जी। आगे ये कहते हैं जी कि जी आप फरमाते हैं कि तो ये तो पता ही नहीं, इनको तो पता ही नहीं कि ये मांग क्या रहे हैं। इनको तो पहले कोई ये बताए कि भाई क्या तुम्हें पता है कि जो तुम मांग रहे हो वो बिल्कुल ठीक कहा। जो तुम मांग रहे हो नहीं जी ये गलत लिखा है मैंने। कि भाई तुम्हें पता है जो तुम मांग रहे हो, जो तुम मांग रहे हो। तो वो बिल्कुल ठीक कहा। उस नमाज को उन्होंने जैसे मिट्टी पलीत की है। मैं कहता हूं पनाह चाहिए खुदा की। रट्टा लगाया हुआ है। जहाँ सैयद साहब बोल रहे हैं जी, रट्टा लगाया हुआ है। रट्टा लगाया हुआ है हुजूर। टांका लगा के रट्टा लगा के बस वो टकरे मारें चार और बाहर काउंटर पे खड़ा हो जो मैं नमाज पढ़ लूं। अच्छा 1 मिनट और 2 मिनट नहीं गुजरते वो वापस भी बंदा आके खड़ा हो जाता है। जैसे जाहिद खान साहब बोल रहे ये सैयद साहब कह रहे हैं, हैं। जी मैं खड़ा हो जाता जरा फर्क कर देना। हूं। जी मैं इसको ठीक करता हूँ यहाँ पे। ओ, हाँ जी। ये आप सैयद साहब बोल रहे हैं यहाँ पे। अच्छा 1 और 2 मिनट नहीं गुजरते वो वापस भी बंदा आके खड़ा होता है। पता नहीं क्या। मैंने कहा ये क्या अज़ीज़ाद खान साहब। मैं सेमिनार दे रहा था 86 में। हमारे यहाँ एक तोता था, बहुत बड़ा तोता था। वो बड़ा जल्दी सीख लेता था। तो मैंने एक दिन जोश में आके कह दिया सब जहन्नम में जाएंगे। तो जब वो लोग आते थे सुनने के लिए तो तोता चीख चीख कर, मैं बोलता भी नहीं था, वो कहता था ये सब जहन्नम में जाएंगे, ये सब जहन्नम में जाएंगे। तो हम्म, फिर उनको बड़ा बड़ा बुरा लगता। हम्म, तो उसके पिंजरे पे मारते थे जूतियां। ये बड़ी अजीब बात है। कभी जी हाथ मार दे, कभी लापा, कभी जूतियां, बर्दाश्त ही नहीं होता। जी अच्छा वो कहता भी जब था जब ये गुजरते थे ना, जी इनके पीठ पीछे कहता था सब जानना में जाएंगे। सामने से उसे पता था कि इन्होंने मारना है पिंजरे पे हाथ। तो वो भी बड़ा चालाक था। जी। इसको गुजरने दो फिर करूंगा, पीछे से मार मारता था। फिर पीछे से बात मारूंगा। अच्छा। जी पिंजरे में जूतियां। अच्छा। अच्छा वो कुछ देर खामोश हो जाता। फिर जब मैं लेक्चर देता तो फिर उस पर उबाल आता ये सब जहन्नम में जाएंगे। हाँ जी। नहीं, तो तोता बड़ा कामिल निकला। फिर मैंने कहा इसको आजमा कर तो देखो तोते को। वो पिंजरे में बड़ा मारते थे ना हाथ, हाँ जी। तो वो बेचारा खामोश होता कुछ देर के लिए। फिर थोड़ा सा उसे वक्त मिलता मेरे सेमिनार में कि मैं बोल रहा हूँ, जी तो वक्फे से फिर कहता है ये सब जानते हैं। जी आप फरमाते हैं जी कि जो खुदा का हो गया, जो प्यार से आगे निकल गया, हाँ, जो खुदा का हो गया वो प्यार से आगे निकल। उसने वो भी सीख ली। हाँ। जो जो ही आते मैं तो जो ही आते मैं तो लेक्चर के बाद देता। जो खुदा का हो गया वो प्यार से भी आगे निकल गया। ये तो मुझे फिर ख्याल आया कि ये तोते को तो यूरोप में लेके जाना चाहिए, उसको जर्मन जुबान भी सिखाई जाए। इतना ही काफी है लेक्चर देने के लिए। तो वो तो मेंबर कहते थे
वो आते थे बड़े बड़े, वो कहते थे हुजूर देखें ये क्या कह रहा है कि सब जहन्नम में जाएंगे, सब जहन्नम में जाएंगे। तो रट्टा लगाया हुआ है, वो जैसे सैयद साहब कह रहे हैं, और रट्टा लगाने में कोई फायदा नहीं। तो जहाँ तक हुजूर हमने वीडियो सुना था तो वहाँ पढ़ दी मैंने। अब ये इख्तितामी अल्फाज मैंने शेर पढ़ा है, उससे आगे सर ये कि सब कुछ लुटा के होश में आए नहीं तो। नहीं, आराम से सुनाए ना। ये अच्छा मैं आप पढ़ देता ये आपको क्या हो गया है? हूँ। नहीं नहीं, मैं जर कर रहा था कि सर हम शायद दूसरी किताब शुरू आपके करते हैं, तो मैं पढ़ दूँ। आप सुनाए आराम से तो मेरे दिल पे तो अब बड़ा अजीब आलम होगा। जी जी मैं पढ़ देता हूँ। आप पे भी दूर पड़ेंगे। हाँ हाँ जी। जी। अच्छी। प्रॉफिट अख्तर, बहुत शुक्रिया जी हाँ, सईद साहब। मुझे वो अशार याद आ गए आपने हाँ, सुनाया था। करते रहे खजां से हम सौदा बहार का, हाँ। बदला दिया तो क्या दिया ये उनके प्यार का, बदला दिया तो क्या दिया ये उनके। उनके प्यार का, सब कुछ लुटा के होश में आए तो क्या किया, दिन में अगर चिराग जनाब, जलाए तो क्या किया। हाँ, केले के हार फूलों के आई तो थी बहार, नजरें उठा के हमने ही हमने देखा। ना देखा तो दामन से अब ये शोले बुझाए तो क्या किया, क्या। वाह। दिन में अगर चिराग जलाए तो क्या। चलो ये तो क्या किया। वाह। कहने वाले ने समुंदर को खूसे में बंद कर, हाँ, ले ले के आई तो थी। वो क्या है? ले ले के आई थी। केले के हार फूलों के आई तो थी। आई तो थी बाहर। ये जो जिंदगी का वक्त है ना अदर, जी ये बहार है। वाह। हमने ही मुड़ के उनको देखा ना एक बार। वो खुदा की, वो खुदा का एक इशारा है। सारी जिंदगी वो फूलों के हार लेके खड़ी थी, खुदा की जात। हमने ही निगाह नहीं की उस पे। जी अब बिछोड़ा कितना लंबा होगा आखिरत में। जी। वहां तो जहानो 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 जहानो, वो कहाँ मिलता है? मिलती है पास आने की मोहलत कभी कभी। वो क्या है जी, हम खो न जाए फिर कहीं दुनिया की भीड़ में, मिलती है पास आने की मोहलत कभी। वाह, वाह। है नी? आप भी छेती छेती बड़े थे मोदियों की तरह। मैं जी इसको माजरे चाहता हूँ, कंक्लूड कर रहा था अपने पढ़े हुए को कि मैंने। ठहर ठहर के ना, जी ताकि हमारे दिल पे हथौड़े लगते थे। जी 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 ठका ठक ठका ठक, तो फिर बात बनती है। अच्छा जी, ये हो गई है किताब। जी हुजूर, ये एक किताब मुकम्मल हुई जी। जी तो जी। हम अगली किताब की तरफ चलते हैं जी। हाँ जी। अच्छा। हाँ, हाँ जी मैं तो ये गिनवाया ना आपको ये नगमा, जी। तो मैंने देखा वो बारिश हो रही थी आग के नूर की। वाह वाह। आप ऐसे ही मुफ्ती की तरह पढ़ के जाने लगे थे। मेरा नुकसान भी कर जाते हैं ऐसे। जी फिर माफी चाहता हूँ जी। मुझे मुझे लगा तो जी कि मैं पढ़ गया हूँ पहले, तो अब शेर दोबारा क्या आज, पढ़ूं। नहीं नहीं, हर दफा। तो वक्त मैं भी। आपको एक थोड़ा सा बात बता दूं। जी जी मैं दो मुनाजात करता हूँ ना, दो, जी। वो दो बातें गीत में गाते गाते मुझ पे रात गुजर वाह। जाती। आप क्या बात कर रहे हैं जी? हाँ, तो वो एक दफा वो नगमा सा जुबान पे है। जी निगाहें हो गई पूनम, जरा आवाज तो देना। वाह। जी। लगा है दिल मेरा, वो क्या है? निगाहें, निगाहें हो गई पूनम, जरा आवाज तो देना। हाँ हाँ लगा है दिल मेरा, क्या है? लगा है दिल मेरा, वो दो बने, जरा आवाज। जरा। कहाँ हो तुम? बड़ी वीरान है उम्मीद की राह, हाँ हाँ हाँ। चले आओ मेरी आंखें तुम्हें बस देखना चाहे। वाह तो जब मैं वहां पे पहुंचा, चले आओ मेरी आंखें तुम्हें बस देखना चाहे, वो पढ़ते पढ़ते रात हो गई। वाह वाह वाह। तो फिक्रों की बात है प्यारे। हाँ हाँ जी। गोली
جب لگتی ہے انسان کو جی کبھی پار ہو جاتے کبھی یار ہو جاتی ہاں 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 ہے نہیں؟ واہ، نگاہیں ہو گئی پورنم تو وہ ذرا آواز تو دینا لگا ہے دل میرا. واہ، وہ پڑھتے پڑھتے کوئی زیادہ مناجات کی ضرورت نہیں ہوتی لمبے لمبے ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہوتی بس دو الفاظ دو الفاظ. واہ. ہوتے ہیں. جی جی حضور میں اس کے اوپر پہنچ گیا ہوں جی. اس چیپٹر کو میں یہاں یوٹیوب پہ آن کرنے جا رہا ہوں جی. صرف چند سیکنڈز لگیں گے. ڈیٹ ٹائپ کرنی پڑتی ہے صرف. میں حضور ایک چھوٹی سی بات آپ کے گوش گزار کر دوں ہماری دوسری کتاب شروع ہونے سے پہلے. جی میں نے آج ایک مشاہدہ حضور دیکھا صبح. جی نہیں یہ ساری رات چلا ہے جی. رات 2 بجے کی نماز کے بعد سے جی لے کے صبح تک ہی چلا ہے. اور میں رات کو سویا بھی سیدھا تھا ایسے جی اور اٹھا ہوں تو اسی حالت میں اٹھا ہوں. جی کروٹ بھی نہیں بدلی بس سیدھا ہی پڑا رہا ساری رات ایسے ہوا. ہوں، تو یہ بڑی لمبا مشاہدہ تھا. میں رات کو جی چند ممبران کے ساتھ میں نہیں جانتا انہیں کون تھے ہوں، ان کے ساتھ انبیاء سے ملا ہوں انبیاء کی دنیاؤں میں. ہوں، لیکن وہ دنیا نہیں وہ ایک دور ہے. واہ جیسے ہم ماضی میں کوئی فلم دیکھتے ہیں نا جی ریوائنڈ تو ایک نبی سے ہم شروع ہوتے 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 ہم گئے ہیں جی انگنت انبیاء سے ہم گزرے. سبھی انبیاء منتظر ہیں اور انتظار میں ہیں کہ ہم وہاں پہنچیں. اور ایک ایک نبی آیا آگے اور اس نے کہا کہ اپنی وہ سیریمنی کی ہے اور ہم انہیں دفنا رہے ہیں. اچھا ایک ایک نبی کو میں دفناتا آ رہا ہوں اور اس کو پتا ہے کہ اب مجھے دفن کیا جا رہا ہے. ہوں، ان گنت انبیاء سے ملا جی. ان گنت انبیاء کو دفنایا اور ان سب کو پتا ہے کہ جی ہماری پرانی دنیا آیا ہے برس ہو رہی ہے. ہوں، ہمارا نام و نشان ختم ہو رہا ہے. ہمیں آیا اس کے بعد کبھی نہیں اٹھایا جائے گا پکارا ہوں، جائے گا. سب ختم ہو رہا ہے. اور یہ ایسی ایک ریئل حضور کو ان کو میں نے دیکھا انبیاء کو. بلکہ حضرت نوح کو تو میں دیکھا تو ان کا میں چہرہ بیان کر سکتا ہوں کہ بڑا تگڑا آدمی بڑا ہوں، ماتھا اس کا. ہوں، آنکھیں چھوٹی لیکن سوجن ہے آنکھوں کے گرد. جیسے ہوں، کوئی شخص بہت زیادہ ڈرنک رہتا ہے. ہوں، سب کو دفناتا گیا جی. اچھا اور جیسے جیسے میں نے سب کو دفنایا ویسے ویسے وہ جو ان کے گھر تھے جو محل تھے یا در و دیوار تھے جہاں جہاں وہ سارے گرتے گئے. اور جیسے ہاتھ لگانے سے گر جاتے تھے. ہوں، تو جب سب کو دفنایا اینڈ پر 2 لوگ بچے ہیں ہوں، اور وہ ابھی دفن نہیں ہونا چاہتے. ہوں، میں سمجھ گیا پتہ نہیں کون ہے دفن نہیں ہونا چاہتے. میں بتا دیتا ہوں جی اور انہوں نے اور لوگ بلوائے. ہوں، انہوں نے اور لوگ بلوائے اور انہوں نے آ کے ہلہ بول دیا. ہوں، اور ارد گرد انہوں نے کہا جی ہم نہیں ابھی ابھی اس دنیا کو ہم نہیں گرنے دیں گے. ہوں، تو انہوں نے پھر میرا تھوڑا زور بھی لگوایا. ہوں، لیکن ان کو پھر میں نے جب میں نے کچھ آپ کا کلام بھی پڑھا بولتے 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 میں ان کو یہ بتا دیا کہ جب تک جہاں تک مجھ سے زور لگے گا میں یہ گراتا جاؤں گا جتنی بلڈنگ اور میں گراتا گیا جہاں تک گیا. جی، دباؤ بھی ڈالا انہوں نے لیکن 2 لوگ تھے پتہ نہیں کون تھے لیکن وہ کہہ رہے تھے کہ ہم نہیں گرنے دیں. میں بتا دیتا ہوں جی آپ بتائیں. شعر میں بتاؤں یا کھل کھل کے حضور آپ کھل کے بتائیں. شعر میں بتاؤں بھی بتائیں کھل کے بھی بتائیں. تیرا میرا زور بڑا چلدا تے سانو ویک کے زمانہ سارا نچدا. آہ، کون ہے یہ دو؟ یہ حضرت عیسیٰ اور نبی محمد صاحب لگ رہے ہیں. ہاں بات سنے یہ دفن نہیں ہونا چاہتے کہ تیرا میرا جوڑ بڑا سجدا. ہاں تیرا میرا جوڑ بڑا سجدہ. تے سانو ویک کے زمانہ سارا. یہ سارے زمانے کو نچایا ہوا انہوں نے تو یہ کہاں دفن ہونے دیں گے. جی اور آپ اگر مجھ سے یہ پوچھیں کہ حضور
کیا آپ انہیں دفن کر سکتے تھے؟ تو جواب یہ ہے، یہ مجھے دفن کر دیتے، جی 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 جی۔ میں نے ان کو کیا دفن کر، ان کو جو دفن کیا ہے وہ کسی اور نے کیا ہے، کون ہے وہ؟ واہ واہ، خدا کی ذات ہے۔ خدا کے ساتھ، ورنہ یہ کہاں دفن ہوتے ہیں؟ ہم؟ تو اب بھی یہ یہ ہے کہ 1% اسلام کی اس میں آ جائے بو، ہاں کہ اسلام 1% ہی آ جائے کہ اسلام وجہ بنا تھا خدا کی دنیا لانے، جی اسلامی رنگ آ جائے، یا 1% ہی آ جائے کہ عیسائیت کی یہ عنایات تھی، تو اگر 1% بھی آ گئی تو اصل اس کا یوں ہے، ایک ہمارے تھے تایا، جی ان کے پاس بھینسیں بڑی تھی، لیکن وہ ایک بھینس کو بڑا مار، ہاں، ٹھیک ٹھکا ٹھیک، بڑا دنگل ہوتا تھا، کئی دفعہ بھینس لات مار دیتی جی تھی۔ تو میں نے ان سے کہا کہ سب سے زیادہ دودھ یہ دیتی ہے، باقی تو تھوڑا بہت دیتی ہے، یہ تو ملکا کو کہتے ہیں جو بہت بڑی ہو، طاقتور، تو اس کو کیوں مارتا ہے؟ میں تایا سے پوچھ، وہ کہتے تایا نے کہا ہاں یہ بیٹے صحیح ہے کہ وہ سب سے زیادہ دودھ یہی دیتی ہے، لیکن دودھ دے کر تو یہ تھوڑا سا پیشاب کر دیتی ہے، جی تو وہ پھر مجھے اس کی خوب کٹائی کرتا ہوں میں، تو یہ جو دودھ تو بڑھا دیا انہوں نے، اب خون نکل رہا ہے، ٹھیک ہے؟ ہاں جی لیکن دفن نہیں ہونا چاہتے، تو وہ زمانے گزر گئے اثر، جی اب خدا کی آواز جب آئی ہے تو اب انہیں پتہ لگا کہ اب ہم دفن ہو جائیں گے، جی اب گے گا پہ سوچ رہے ہیں یہ کہ شاید بوڑھا پاگل ہو جائے گا آخری عمر میں، تو تھوڑا بہت لے آئے گا بیچ میں ہمیں بھی، ہاں جی میں پاگل کیا، یہ مجھے 1,00,000 دفعہ پاگل کر دیں لیکن یہ کام پاگل ہو کے بھی مجھ سے نہیں ہو سکتا، واہ کیونکہ سارا جیون میں نے ایک ہی کہ تیری بادشاہت ایسے آئے جیسے تو چاہتا واہ، ہے، ایسے نہیں جیسے مخلوقات چاہتی ہے، تو یہ دو ہے جو دفن نہیں ہونا چاہتے، یہ جی پورا زور لگا کر اسلام کو غلبہ کر کے دوسرے مذاہب کو مٹا کر یہ سمجھتے ہیں ہم پھر اپنی دنیا لے آئیں گے، یہ اپنی دنیا برباد کر دیں گے، لے کے نہیں آئیں گے، جی تو وہ اسلام دیکھا وہ چھڑا جا رہا ہے، ساتھ میں مجھے بھی گلے لگایا ہوا ہے، ہاں جی اور میری لال کتاب کو محمد صاحب نے ادھر لگایا ہوا ہے، کیونکہ اس سے نور نکل رہا تھا، لیکن اپنے پتے بھی پکڑ کے بیٹھے ہوئے، جی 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 ہوں یہ کام تو پھر اگر محمد صاحب نہیں تو اس نے بھی کیا ہوا ہے، عیسیٰ نے، اور سب سے زیادہ وہ اپنے پتے پکڑ کے بیٹھا ہوا ہے، کون بھلا؟ ابلیس، پلیز، ہاں، جھک تو گئے ہیں، سجدہ تو نہیں کیا انہوں ہاں نے، یہ ہے ان کا یہ، تو اس لیے، لیکن میں اتنا بتا دوں کہ میں ان کی پہنچ سے بہت دور نکل اور گیا، میں ان کی جہانوں سے جہاں نکل گیا ہوں وہاں تو یہ کبھی بھی نہیں پہنچ سکیں گے، جی جی جی، تو ان کی دنیا کی گچ پچ بیچ میں نہیں ہے، بے شک، چاہتے ہی ہیں، بے شک، نہیں وہ بندے لے آئے اور پھر آپ کا بھی زور لگوا دیا، جی وہ میں نے آپ کو ایک قصہ بتایا تھا اس کا بلے کا، ہاں جی سب نے اپنے دروازے بند کرنے دیا، لیکن محمد نے کہا سوچ کے میرا بوا، اسی طرح عیسیٰ بھی ہوا تھا، اس کی دنیا میں بھی
किया तो उसने कुछ नहीं, लेकिन अकड़ के तो खड़ा हुआ था जी जी कि मुझसे ये काम क्यों नहीं हुआ। तो ये लोग हैं। जी जी, तो मैंने वो अब, तो बड़ी, कुछ लोग कुछ अंबिया तो बड़ी आसानी से ही दफन होने के लिए तैयार हो गए, जो हाँ, थे वो आसानी से भी नहीं हुए और काफी खून बहाव भी हुआ। दे, तो हजरत मूसा जो थे वो बड़े प्यार से, जैसे कोई वसीयत नहीं है लिख के जाता बंदा, हाँ, वो तो ये, ऐसे दफन हुए ना जी, बड़े जैसे किसी की शादी हो रही हो, जी जी जी, मन से खुश हो कि भाई, लेकिन पहले नहीं थे, फिर हो गए। हाँ जी, लेकिन जो हुजूर में जो वो हकीकत ही है कि वो सच्चाई है जो इंसान रूह से देखता है, और वो इस ज़ाहिरी सच्चाई से ज्यादा ठोस होती है। तो अगर ये अपने अंबिया को उस हैबत में, उस हालत में देख लें जैसे मैंने इनको देखा है, ये अपने अंबिया से खुद भाग जाएं। हाँ बिल्कुल बाहर। जैसे मैंने नूह को उसकी हैबत देखी ना, इतना गुस्से वाला आदमी, हम्म, गुस्से वाला आदमी जिसको 24 घंटे में 1 या 2 मिनट गुस्सा नहीं आता, बाकी 24 घंटे गुस्से में रहता हो, नहीं मिलता। इतने गुस्से वाला आदमी के उससे लोग भाग जाएं। हम्म, अपने अंबिया से ये भाग जाए, अगर उनकी ये हालत देख लें कि वो जी जी, कैसे दौर में रहे हैं और उनके बिल्कुल, मिजाज थे। वहां हाँ, मुझे ये ख्याल भी आया कि हमारे जो हजरत जाहिद खान साहब हैं मसीह जमा, इज अ वेरी स्वीट मसाया। हम्म, इतना शगुफ्ता मिजाज, इतनी मीठी तबीयत है मसीह जमा की। ये लोग कैसे हर वक्त गुस्से में, हर वक्त उनको तैश है, हर हम्म, चीज से इख्तलाफ है, हम्म, और वो सारा गुस्सा वो अपनी उस उम्मत पे ही निकाल रहे हैं। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, गुस्सा भी कर रहे हैं, जंगे भी कर रहे हैं, झगड़े भी कर रहे हैं, और क्या से क्या कर रहे हैं। तो हम्म, वो एक अजीब सच्चाई हुजूर मैंने देखी, लेकिन शुक्र है खुदा की जात का, मुझे उन पे तैश नहीं आ रहा था। हम्म, लेकिन मैं उनके सामने खड़ा था कि मैं तो ये गिरा के जाऊंगा, तुम आगे से जो मर्जी करते जाओ। हम्म, और फिर जिन जिन दीवारों को मैं हाथ लगाता था वो गत्ते की तरह नीचे गिरती जा रही थी, हम्म। गिरती जा रही थी। तो ये था जी, बात में जो आपने बताया वो हकीकत है जी, कि ये लोग दो ग्रुप थे। देखो ना, वो ईसा 24 घंटे गुस्से में रहता था, कहता था कि शैतानों, अपने मानने वालों, ऐ शैतानों में तुम्हारे साथ कब तक रहूं। जी जब इसकी जुबान इस्तेमाल की जाए तो कोई तरबियत क्या करेगा, आसमानी बातें कैसे बताएगा। जी हैं? कभी सांप की औलाद कहता था, जी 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 कभी कहता था कि तुम्हारा बाप वो खूनी शख्स शैतान है। तो वहां आसमानी बातें कैसे बताई जाएंगी। जी। मैं ईसा की बात कर रहा हूँ, मोहम्मद साहब का तो भूल ही जाए। वो तो प्लान बना के मरवाता था बंदे, हाँ जी। दाऊद की तरह, खूब, और खूब गुस्से को पीकर, जी तैश को पीकर। उस वक्त तो उसका तैश का हाल ये होता था कि उसी वक्त बंदा मरवा दे, जी लेकिन पी पा के फिर मंसूबा बनाता था इसको कैसे मरवाया जाए। दो जी मिसालें मैं दे देता हूँ ताकि ये समझ आए। उस्मान जो ये तीसरा खलीफा था, इसका एक कजन था भाई, वो भी कातिब हदीस था। जी तो वो छोड़ के चला गया मदीना मक्का। उसने कहा, मोहम्मद कुरान के अंदर आधी से बातें तो मैंने लिखी हुई है। जी गए वो कैसे, कहता कि मोहम्मद साहब को जब वही के बाद समझ लगती तो मैं बताता था कि शायद ऐसे हो, तो कहते हैं हाँ हाँ, यूं था। जी तो सारा कलाम तो मेरा भी, इसके कत्ल का हुक्म दिया हुआ था। ये क्या नाम था इसका, जैन में है, बात नहीं आ रहा। जी कातब वही है, ये हदीस, कातब, ये हदीस लिख रहा है। ये वही होती तो ये भी लिखता था। सातवें भाई जी। हाँ, क्योंकि कत्ल का हुक्म दिया था।
تو ایک دن عثمان آئے تو ایک برقعے میں ایک خاتون کو لے کے آئے اور کہا حضور میری جو تمنا وہ آپ پوری کریں گے؟ محمد صاحب سمجھے کوئی حسین لے کے آئے لڑکی اور مجھے تحفے میں دینا چاہتے ہیں. کہا اے عثمان تو جنتی ہے تو میں تیری تمنا تیری دعا تیری تمنا خواہش کیسے نہیں پوری کروں؟ انہیں 2 3 4 دفعہ وہ پکا کر لیا جی منہ سے نا جی وہ پکا کیا. انہوں نے کہا فکر ہی نہ کر تو پیش کر. اس نے جب برقع اتروایا تو یہ کاتب وحی تھا. ہاں جی عبداللہ نام تھا اس کا کیا تھا مجھے لیکن ہے یہ بھائی کزن. او ہو یہ دیکھ کر محمد صاحب ٹکٹکی باندھ کر اسے دیکھتے رہے. ہیں؟ جی کافی دیر ہو گئی لیکن عثمان بھی محمد صاحب کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بیٹھا رہا کہیں یہ اشارہ ہی نہ کر دے. ہاں جی ہاں وہ ایسے کر کے دیکھ رہے ہیں. جب دیکھا کہ بات نہیں بن رہی محمد صاحب نے تو کہا ٹھیک ہے معاف کیا. تو عثمان کو لے کے خوشی خوشی چلے گئے. جو ہی وہ گئے تو محمد صاحب نے کہا میں اتنی دیر خاموش رہا تم نے اسے قتل کیوں نہیں کر دی؟ اوئے ہوئے ہوئے. یہ بات نہیں سنی پہلے؟ جی جی حضور سنیے آپ نے سنائی. انہوں نے کہا کہ آپ نے ہمیں اشارہ کیوں نہیں کیا؟ تو بات یہ کہی کہ نبی اشارہ نہیں کرتے لیکن یہ بات نہیں تھی. عثمان تو اکھاں وچ اکھاں پا کے بیٹھا ہے. جی وہ تو ایسے کر کے اسے بھی پتا تھا کہ پوری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہ اب کوئی اشارہ کرے گا تو وہی روک دوں گا میں کہ حضور یہ نہیں اپنے تو بات. تو وہ اس نے دیکھا انہیں تو کہہ نہیں کہ نبی اشارہ نہیں کرتے لیکن نہیں وہ تو اکھاں وچ اکھاں پا کے ماہی کی بیٹھا ہوا تھا. اسے بھی پتا تھا کہ ماہی نے یہ ایسے میں نے کیا اس نے ایسے کر کے اشارہ کیا. جی تم نے اسے قتل کیوں نہیں کر دیا؟ دیکھا پلان بنا کر عبداللہ بن اوبی کو عمر قتل کرنے لگے تو روک دیا کیونکہ اس کا بیٹا سچا سچا پکا مسلمان تھا. انہوں نے کہا حضور اگر قتل ہی کروانا ہے میرے باپ کو تو میں کر دیتا ہوں. عمر نے کیا تو میں اس کو زندہ نہیں چھوڑوں. جی میں اس کو زمین پہ زندہ نہیں چھوڑوں گا تو پھر اس کو قتل کر کے میں جہنم میں جاؤں گا. تو محمد صاحب نے کہا نہیں نہیں ہم اس کو قتل نہیں کرنا چاہتے ہم تو اس کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں. تو یہ عمر نکلے تھے قتل کرنے کے لیے. جی تو اس نے کہا اگر اس نے کیا میرے باپ کو قتل تو پھر میں زمین پہ اس کو زندہ نہیں چھوڑوں گا اس کو مار دوں گا میں. تو پھر مسلمان کو مار کے میں خود بھی جہنم میں جاؤں گا. نہیں ہم اس کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں. اچھا کوئی بات نہیں بات آئی گئی ہوگی. پھر کچھ وقفے سے اس نے اتنی منافقت کی کہ بیٹا بھی خلاف ہو گیا جی اپنے باپ. تو محمد صاحب نے عمر کو بلایا کہا عمر اس دن اگر تو اسے قتل کرتا تو بھی قتل ہو جاتا اس سے. پھر لوگ یہ کہتے ہیں کہ محمد اپنے اصحاب کو قتل کرواتے ہیں. ہاں جی اب تو کیا کہتا ہے اگر میں ایک اشارہ کر دوں تو یہ گیا. تو عمر نے کہا نبی کی حکمت مجھ سے بہتر ہے. یعنی کہ اب اس نے اتنا پہنچ گیا ہے کہ اب کوئی بھی اس کا حمایتی کھڑا نہیں ہوگا. نہ باپ نہ بیٹا نہ اولاد کوئی بھی کھڑا. دیکھا جی وہ تو پلان بنا کر صبح بندی کر کے
वैसे पी जाता था अपना, हाँ? खूब गुस्सा अपना पी के, और बताते हैं हदीसों में हजारों दफा लाल सुआ मुंह करके बैठा होता था, ठीक है? और यही हाल था उस ईसा का। अब ये नहीं पता कि ईसा, अगर उसको शहनशाह मिल जाती तो फिर पता लगता है ये शहनशाह हुक्म क्या करता है आगे से। हाँ जी। ये ये अमन का बादशाह है, या अमन का पैगाम दे के फिर इसने दुरतियां मारनी थी, जी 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 जी। कि बेचता पैगाम अमन का। वो नहीं मानते तो ये इनने कहना था इनको पतरा कर दो, जैसे वो बैल जमीन को पतरा कर देते जी। हैं। सेकंड पार्ट तो वो फिल्म बनी नहीं, हाँ जी। तो फिर क्या कह सकते हैं। तो मैं आपको ये बता रहा हूँ क्या रंगों में बेशक हजूर। और बाकी, वो बाकी क्रिश्चियनिटीज ने हजूर वही कुछ किया जी बाद में फिर। आप जो बिल्कुल आपने जो इतने करना था उन्होंने किया। हाँ जी। पेगन्स के साथ, रोमन्स के साथ, बाकी जितने आए वो उन्होंने वही काम किया जी। हाँ जी। जो सुलह करते हैं वो खुदा के बेटा बेटी। वो भाई तूने तो किसी ने सुलह नहीं की, तू तो कल्ला था तभी तेरा मुंह बात नहीं आया। भाई मैं कल्ला हूं, आप हो नबी, जी और शियाओं के उलमा और सुन्नियों के मुफ्तियों को आप गालियां निकालते फिरे, कल्ले हो पाकिस्तान में। तो आपका क्या ख्याल है वो आपके साथ क्या करेंगे? छोड़ेंगे नहीं जी वो। अरे वो तो छोड़ेंगे नहीं। ये उस वक्त ऐसा करता था, जी। और अगर ये बात ताकत आई थी तो फिर क्या करता। हाँ जी। तो मोहम्मद साहब की तो पूरी फिल्म देख ली हमने। जी इसकी आदि देखी, जी इसकी जी इसकी वो आदि देखनी बाकी थी। तो वो गया ही नहीं रोम, हॉलीवुड में गया ही नहीं, तो फिर वो हॉलीवुड की बजाय बॉलीवुड, वो था नहीं उस वक्त। जी वो बॉलीवुड में नहीं गया, वो तो कश्मीर ही चला गया। जी ये हो गया, ये बचा हो गया। जी जी हजूर। तो शुक्रिया हजूर। अब हम नई किताब का, ये 15वीं किताब होगी जी, जी इसका हम शुरू करते हैं जी। जी जनाब मसीह ज़मा, अल्लाह के दिल, आज के दौर के नए आदम हजरत जाहिद खान अलैहिस्सलाम, हजूर आप पर खुदा की सलामती जी, आपको जो खुदा और सभी मेंबरान का खुश आमदीद आज की इस मुबारक महफिल में, शब जुमरात। तो सभी मेंबरान जिनका कोई सवाल हो, कोई रूहानी मुशाहिदा हो, कोई किसी भी तरह की रूहानी रहनुमाई दरकार हो, तो आपसे दरख्वास्त है कि अपन माइक ऑन कर सकते हैं और हुजूर के साथ अपनी बात उनकी गोश गुजार कर सकते हैं। अवान साहब, खुदा की सलामती, कैसे हैं आप? माइक ऑन करना चाहेंगे, हुजूर से कुछ बात करना चाहें तो? हाँ, तबीयत कैसी? जी खुदा का सलाम हो हजूर। हाँ, आपका आपका बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। आप मुझे हमेशा याद रखते हैं, तो मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ। दुआ भी की मैंने कि अगर तबीयत खराब हो। जी मैंने आपको लिखा था, शायद आपने नहीं पढ़ा। नहीं, मुझे खबर मिल गई। अच्छा अच्छा। मैंने वो हैंडी शायद मैंने ऑन नहीं किए। ठीक है। अब मैंने ये बच्चों ने भी ये आदत डालनी शुरू की है, जी मैं अब अपने साथ रखता हूँ। तो मैं कहूँगा कि वो ऑन रखें ताकि जब ये कोई पैगाम आए तो फौरन जवाब मिल जाए। जी चलो, अब तबीयत कैसी है आपकी? अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं अब बिल्कुल ठीक हूँ। लेकिन वो शुगर कभी हो जाती है ज्यादा तो फिर दर्द होती है। अभी भी मैं बैठा हूँ तो मैंने वो चाय पी है, तो उसमें उसकी वजह से ज्यादा हो गई। उसकी दर्द होते तो गोली खाई है, अभी ठीक हो जाएगी। अगर चाय पीनी हुआ करे जी। तो दूध के बगैर पिया करे। नहीं मैं पीता ही नहीं है रोज, तो सुबह पीता हूँ, तो अभी मैंने पी लिया, तो रोज थोड़ी सी हल्की सी काफी बनाते। अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ जी, मौसम अच्छा था तो मैंने कहा तो कुछ गर्म रहूँ, जिसम गर्म रहे। अब हाँ, मामूल ठंडा हो जाता है जिसम, अच्छा अच्छा अच्छा। तो कभी कभी पी लेते हैं। ये दिन भी बीत जाएंगे, जी गुजर जाएंगे। जी, तो अच्छे दिन लेके आएगा अभी इंशाल्लाह। आखिरत में, फिर अल्लाह ताला की इनायत होंगी।
इंशाल्लाह अब मौसम इंशाल्लाह हजरत ठीक हो जाएगा, जून में मुलाकात। हाँ ठीक हो गया है जी। तो जी आप चल फिर सकते हैं। हाँ जी, थोड़ा बहुत चल सकता हूँ। घर में चलता फिरता रहा तो वो लोह बांधा, थोड़ा थोड़ा आधा घंटा चलता हूँ। अच्छा अच्छा चलो ठीक। चलना भी बहुत जरूरी है। हाँ बहुत चलने से ही जिंदगी जी जीते हैं। तो कोई सवाल है अपना ऐवान साहब आपका? जी, सवाल कोई नहीं, मैं सुनूंगा। चलो तो जब आप बोल रहे होते हो तो फिर कई जहन में आते हैं, तो जब को आया तो मैं कर दूंगा। अच्छा अच्छा, तो ये तो फिर अल्लाह का, खुदा ताला का प्यार है। जी हम्म, अगर पूछना फिर कुछ हो। जी जी बहुत शुक्रिया जी। किसी और दोस्त किसी मेंबर का सवाल हो, यूएम खान भाई खुदा की सलामती, आप जोर से कुछ बात करना चाहें तो अपने रूहानी मुशाहिदात के बारे में कोई रहनुमाई या कोई सवाल हो तो आप पूछ सकते हैं। जी खुदा की सलामती। आप पर भी खुदा की सलाम। हजूर वो मैंने पूछ रहा था कि जो बुरी अरवाह होती है उनको इंसान मैंने आपके ख्वाब की तबीर भी भेजी थी। अच्छा साहब ने भेजी थी? जी जी भेजी। तो मैंने तफसील से बता दिया था आपके हालात उस ख्वाब में। तो आप फिर पूछना चाहते हैं? जी हजूर वो मुझे समझ लग गई थी वहां से। अच्छा, और जी होता यह है कि इंसान पे दो हालतें तारी होती हैं, और एक सुगर हालत कहते हैं, एक सहूर। तो इसका ताल्लुक है फना और बका से। तो हालत फना में इंसान पे काबू नहीं रहता। हालत बका पे आके वो सब मुशाहिदा करता है। तो आपकी रवायत के मुतालिक जो दिखाया गया वो ये है कि अभी दुनिया की गर्द दूर नहीं हुई, और आप जैसे ख्वाब में दिखाया गया कि फिर हक ताला के मुशाहिदे के बाद आप फिर चले गए उस लोग के साथ। तो ये अंबिया पे भी हालात आए हैं, और सूफिया पे भी, और बड़े बड़े बुत उन पे भी है कि वो नूर का सफर करते करते फिर पुरानी दुनिया में जा पड़े। तो उसमें फिर ये होता है कि फासले बढ़ जाते हैं। इन फासलों में फिर वक्त जो है वो बहुत ज्यादा गुजर जाता है या जाया हो जाता है। और मौत के बाद असल कदर कीमत जो है वक्त की है। जैसा कि मौत के बाद आपके वक्त को नापा जाता है। तो वो वक्त जो खुदा के साथ था वो तो रह जाता है बाकी, और जो वक्त खुदा के साथ नहीं था वो काट दिया जाता है, बेकार होता है। जैसे चीजें बेकार हो जाती हैं। अब इस चीज को पाने के लिए कि मेरा वक्त जाया ना हो, उसके लिए फिर यकीन महकम चाहिए कि गुलामी में नाकाम होती है शमशीरें न तदबीरें, जो हो ज़ौक़े यकीन पैदा। यानी इतना
محکم آ جائے کہ سب کچھ بھی اگر چلا گیا بس خدا رہتے میرے پاس. غلامی میں ناکام آتی ہیں شمشیریں نہ تدبیریں، وہ ذوق یقین پیدا تو کٹ جاتی ہے زنجیریں. تو یہ یقین محکم کہ نفس آرام پا جائے ہمیشہ کے لیے، خدا کا ہو جائے، یہ آخری منزل ہے. یعنی کہ سچائی کی دنیا میں، سچائی کی تلاش میں یہ آخری منزل ہے. لیکن ستاروں سے آگے جہاں بھی ہے، ابھی عشق کے انتہا میں. تو یہاں پر پہنچ کر فرشتوں کی دنیا سے پنچھی نکل جاتا ہے. اچھا، لیکن اس کے بعد جو امتحان شروع ہوں گے یقین محکم کے بعد، وہ ہوں گے کہ کس پرندے کی پرواز روح کی کہاں تک جاتی ہے اور کہاں پہ وہ بسیرا کر جاتا ہے. تو جہاں پہ وہ بسیرا کرے گا وہاں اس کی پھر دنیا آ جائے گی. پھر وہاں سے سفر بڑا لمبا ہوگا. تو قصہ مختصر کہ ہمیں وقت کی قدر کرنی چاہیے اور جہاں تک ممکن ہو سکے اس دنیا سے، جس سے ہم اپنا وقت کما سکتے ہیں، اس کی اصل میں نہیں آنا چاہیے. واہ حضور، آگے سنیں جی یا اس کو پڑھ؟ بس پڑھے. جی حضور شکریہ جی. تو میں آپ کے بیان سے ہی شروع کرتا ہوں. پہلے تو حال حوال تھے وہ میں سکپ کر دیتا ہوں. جی جی. حضرت زید خان صاحب، ہوتا یہ ہے کہ انسان پہ دو حالتیں طاری ہوتی ہیں، اور ایک شکر کی حالت کہتے ہیں اور ایک سہو کی. تو اس کا تعلق ہے فنا اور بقا سے. واہ. حالت فنا میں انسان پہ قابو نہیں رہتا، حالت بقا پہ آ کے وہ سہو مشاہدہ کرتا ہے. حالت شکر یا فنا میں کہیں ہوں تو دل کہیں ہے. واہ اس لیے واہ. میں کہیں ہوں تو دل کہیں. دیکھا ہے وہ آنکھیں پہلی دفعہ دیکھتا نور الہی، جی. تو وہ کہتے آنکھیں ملتے ملتے دیکھا کہ میں کہیں تو دل کہیں. واہ یہ فنا اور شکر کی حالت ہے. جی. واہ. تو آپ کی روایت کے متعلق جو دکھایا گیا وہ یہ ہے کہ ابھی دنیا کی گرد دور نہیں ہوئی، جی. اور آپ جیسے خواب میں دکھایا گیا کہ پھر حق تعالیٰ کے مشاہدے کے بعد آپ پھر چلے گئے اس روح کے ساتھ. تو یہ انبیاء پہ بھی حالات آئے ہیں اور صوفیہ پہ بھی. بڑے بڑے بت ان پر بھی آئے ہیں کہ وہ نور کا سفر کرتے کرتے پھر پرانی دنیا میں جا پڑے. تو اس میں پھر یہ ہوتا ہے کہ فاصلے بڑھ جاتے ہیں. ان فاصلوں میں پھر وقت جو ہے وہ بہت زیادہ گزر جاتا ہے یا ضائع. اور موت کے بعد اصل قدر و قیمت جو ہے وقت کی ہے. بالکل. جیسا کہ موت کے بعد آپ کے وقت کو ناپا جاتا ہے، تو وہ وقت جو خدا کے ساتھ تھا وہ تو رہ جاتا ہے، باقی اور جو وقت خدا کے ساتھ نہیں تھا وہ کاٹ دیا جاتا ہے، بیکار ہو جاتا ہے، جیسے چیزیں بیکار ہو جاتی ہیں. اب اس چیز کو پانے کے لیے کہ میرا وقت ضائع نہ ہو، اس کے لیے پھر یقین محکم چاہیے کہ غلامی میں نہ کام آتی ہیں شمشیریں نہ تدمیریں، جو ہو ذوق یقین پیدا، یعنی اتنا یقین محکم آ جائے کہ سب کچھ بھی اگر چلا گیا بس خدا رہ جائے میرے پاس. غلامی میں نہ کام آتی ہیں شمشیریں نہ تدبیریں، جو ہو ذوق یقین پیدا تو کٹ جاتی ہیں زنجیریں. اے یقین محکم کے نفس آرام پا جائے ہمیشہ کے لیے خدا کا ہو جائے. یہ آخری منزل ہے، یعنی کہ سچائی کی دنیا میں، سچائی کی تلاش میں آخری منزل ہے.
لیکن ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں، ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں. اوہ، تو یہ جہاں تک ہم نے اس کو پڑھا، ٹھیک. تو اس کو اختتام سے حضور سن لیتے ہیں. یہ بھی 2.5 گھنٹے کا واہ. ہے، اور اس کے پیجز بھی خدا کی عنایت سے ایک کتاب تو بن جائے گی. ہم، میں جب روح کی دنیا میں لیکچر دیتا ہوں جی. تو وہاں بڑی بڑی جنتوں سے ارواح آتی ہیں سننے کے لیے. واہ. تو آخر میں فرشتے اور آسمانی مخلوق مجھے کہتی ہیں کہ اب چلو کیونکہ صبح ہونے والی ہے تمہاری دنیا میں. واہ. ورنہ جو آ جائے وہاں میرے پاس لیکچر وہ تو ہزاروں سال نہیں جائے گا. جی. تو پھر مجھے کہتے ہیں کہ صبح ہونے والی ہے تو آپ چلو. واہ. پھر مجھے کہتے ہیں کہ واپس پہنچاتے ہیں. تو یہ میں نے دیکھا کہ جب میں خدا کی وجد الہی میں اتنا دور نکل جاؤں تو کمال یہ ہے کہ مجھے وقت کی تمیز نہیں رہتی. واہ. تو واہ. واہ. جی جی ضرور، جہاں پہ سنتے ہیں ہم اس کو اختتام سے. یہ مسیح الزمان کا نچوڑ ہے. اور یہ نچوڑ اگر میں کہوں کہ 5 ماہ کا نہیں ہے بلکہ 60 سال کا ہے تو یہ تو 1 صدی سے اوپر کی بات ہو گئی. تو یہ چلتے چلتے میرے پگ ہارے کے بعد جا کر انسان میں ٹھہراؤ آتا ہے. اور عیسیٰ کی مثال دوں گا. سیدنا یسوع مسیح عیسیٰ ابن زکریا وہ ایک مقام پر تو ابلیس سے جیت گئے. میری بےحد شکل صاف نظر نہیں آ رہی. جی حضور، تصویر تھوڑی سی آپ کی دھندلی ہوئی ہے، جی تو شاید ہمارے بھائی کو بلانا پڑے گا. جی اب ٹھیک ہے. ہاں جی، چلو ٹھیک ہے. میں کیا بات کر رہا تھا؟ صحیح تو نہیں نکلا اس کا. جی. اس طرح مجھے زکریا جی ایک پہلے امتحان میں کامیاب ہو گئے تو اس امتحان میں ابلیس جو تھا اس نے اپنی ہار مان دی. اسے کہتے ہیں کہ پہلے سیڑھی کا امتحان تھا کہ ابلیس نے سوالات کیے، آپ نے جوابات دیے پہاڑ پہ. اور 40 دن کا روزہ رکھا ہوا تھا پانی سے. اس نے کہا کہ تو خدا کا بیٹا ہے تو ان پتھروں کو کہہ کہ یہ تیرے لیے خوراک بن جائے، روٹی بن جائے، کھانے بن جائے، تاکہ تو بھوک سے نہ مرے. تو وہاں سیدنا یسوع مسیح عیسیٰ ابن زکریا کہتے ہیں انسان صرف کھانے سے زندہ نہیں ہے، کھا پی کے بھی مرے گا. یہ بڑی عجیب بات ہے. لیکن جو کھانا خدا کا ہوگا، جو کھانا خدا کی طرف سے معرفت الہی کا ہوگا، وہ کھا کے ہمیشہ جیے. تو پھر آپ نے کہا کہ ہم پانی پی کے بھی مر جاتے ہیں، پیاس بجھا کے بھی مر جاتے ہیں. حضور میں معافی چاہتا ہوں، یہ ہم وہیں سے اس کو میں نے چلا دیا تھا. یہ میں نے سوری اینڈ سے اس کو چلانا تھا. میں معافی چاہتا ہوں. بیان تو حضور بس لکھتے لکھتے نا جی، بس کہیں سے کہیں انسان پہنچ جاتا ہے. لیکن اس کو اب سن چکے سن رہے ہیں تو میں اس کو اینڈ پہ لے جاتا ہوں. جی جی یہ خدا کی مہربانی ہے. تو ٹھیک ہے جی. جی حضور، بہت شکریہ. چلو جی ٹھیک. بہت شکریہ. خدا کی سلامتی حضور.
कि ये गलत फहमी नए मेंबर की हुई है, तो ये महज गलत फहमी है। जी मैं उनसे दरखास्त करूं, जी हाँ, मुझे भी कॉपीज है मुझे। बस अपनी खिड़की से ही देख सकते हैं, हमारी खिड़की से ही। हमारी ऐनक लगाओगे जी तो जी अब मेरा कहने का ये है कि मुसलमान कहते हैं कि मोहम्मद रसूलुल्लाह की, दोनों तबके कहते हैं कि इस उम्मत से नबी आएंगे, जी इस रसूल की उम्मत से। जी जी, लेकिन हमारे नजदीक तो अब हर तबका से नबी आ रहे हैं। हाँ जी। तो यहाँ पे तो सवाल, इसका जी जी, लेकिन चलो इनकी उसमें से आएंगे नबी, चलो उनको तो मान लें जो आएंगे, जी, जो इनके इनके अपने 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 नबी को तो मान लें कम से कम, ये नहीं, अपने बिल्कुल। नबी को नहीं मानते। हाँ जी, तो ये मेरा सवाल था आप। इस पे ऐसा करेंगे जी कि इतवार को पहले इसी मजमून पर जी रोशनी, इन दो सूरत, जी, बिल्कुल सही। ताकि दूध का दूध पानी का पानी हो जी, बहुत बहुत शुक्रिया। जाए। जी जी हजूर, यहाँ पे क्विकली मैं एक बात करना चाहता हूँ जी कि जी हर हर जो उम्मत है ना, जी हर ये मुसीबत हर तरफ है, एक ही यही मुसीबत है। अगर आप यहूदियों से बात करेंगे, वो कहेंगे जी जो हमारे से ही आएंगे, हमारे से आना है जी उसने। और अगर आप मुसलमानों से करेंगे, वो भी ये कहेंगे जी हमारे में से। मतलब है कि हर एक ने अपना ही एक विंडो बनाई हुई है, जी अपनी खिड़की से, बस हम, उसके अलावा कुछ नहीं है। जी बस अपनी खिड़की से ही देख सकते हैं, हमारी खिड़की से ही। हमारी ऐनक लगाओगे तो जी फिर नजर आएगा, अगर हमारी ऐनक उतार दोगे फिर नजर नहीं आएगा। हाँ ये इंसानियत के ऊपर इतना बड़ा जुल्म है, इतना बड़ा जुल्म है कि वो इसकी इंतहा नहीं है कोई, अगर देखा जाए। कोई इंसान, बल्कि यहाँ तक कहते हैं कि जो हमारी खिड़की से आसमान दिखाई दे रहा है, बस इतना ही है। बस इतना ही, हाँ जी, बिल्कुल इसके एग्जैक्टली। इसके आगे पीछे वो है, क्या कहते हैं, फ्रेम, फ्रेम लगा हुआ है, बस यही है। उसके अलावा वो कहते हैं अगर कुछ और, तो वो शैतान का कुछ सामान है, वो आपको नजर आ रहा अच्छा, लेकिन हाँ है। बिल्कुल, लेकिन पहली सच्चाई तो ये खुलती है, अगर कोई इनके इंतहापन से निकल के बादल में पहुंच जाए तो उसे पता लगेगा कि आसमान की तो कोई खिड़की नहीं है, एग्जैक्टली, एग्जैक्टली। वहां का तो कोई, फिर अगर वो वापस आ जाए तो चाहे सारे मतलब जोर लगा दें कि बस इतना ही है, वो नहीं मानेगा। वो कहेगा मैं तो खुद मुशाहिदा करके आया हूँ, सवाल ही पैदा नहीं। माने नहीं कहा। तो ये जो आपने अपना क्या कहते हैं, अ, क्या अवान साहब ने सवाल किया है, ये भी इसी इसी रूप पर जाता है। तो लेकिन इसमें बारीकियां बड़ी है, तो इस मजमून को खोल देंगे इतवार को, खुदा ने चाहा। जी हुजूर, ना, बहुत अगर शुक्रिया। आप बयान किए तो घंटा लग। तो हुजूर यहाँ से पढ़ देता हूँ, बाकी जी इख्तितामी जी अल्फाज हैं जी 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 ताकि ये मजमून हम मुकम्मल कर लें। जी जी हजरत जाहिद खान साहब, चलो, लेकिन चलो उनकी इसमें से आएंगे नबी, चलो उनको तो मान लें जो आएंगे, जो उनके उनके अपने नबी को तो मान लें कम से कम, हाँ ये उनको भी नहीं मानते। इस पे ऐसा करेंगे इतवार को, पहले इस मजमून पर, इन दो सवालों पर रोशनी पड़ेगी, ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। अवान साहब, जी बहुत शुक्रिया हुजूर, बहुत शुक्रिया। सही साहब, हुजूर यहाँ पे मैं जल्दी से एक बात करना चाहूँगा कि हर जो उम्मत है, अ, हर जो उम्मत है ना, हर तरफ ये एक ही मुसीबत है। अगर आप यहूदियों से बात करें तो वो कहेंगे ये हमारे में से आएंगे, हमारे से आना है। और अगर आप मुसलमानों से करेंगे तो वो भी ये कहेंगे कि जी हमारे में से। मतलब ये है कि हर एक ने अपना ही एक विंडो बनाई हुई है, अपनी खिड़की से, बस हम उनके अलावा कुछ नहीं है, हम इसके अलावा और कुछ नहीं है, बस अपनी खिड़की से ही देख सकते हैं, हमारी खिड़की से ही, हमारी ऐनक से लगाओ तो फिर नजर आएगा, अगर हमारी ऐनक उतारोगे तो फिर नजर नहीं आएगा। ये इंसानियत के ऊपर इतना बड़ा जुल्म है, इतना बड़ा जुल्म है कि इसकी इंतहाई कोई नहीं, अगर देखा जाए। हजरत जायद खान साहब, इस पर कोई इंतहा नहीं है।
بلکہ یہاں تک کہتے ہیں کہ ہماری کھڑکی سے آسمان دکھائی دے رہا ہے، بس اتنا ہی ہے۔ اس کے آگے پیچھے وہ ہے جو کہتے ہیں فریم لگا ہوا ہے، بس یہی ہے سعید مول صاحب۔ اس کے علاوہ وہ کہتے ہیں کہ اگر کچھ اور ہو تو وہ شیطان کا کچھ سامان ہے، وہ آپ کو نظر آ رہا ہے۔ حضرت زاہد خان صاحب: اچھا، لیکن پہلی سچائی تو یہ کھلتی ہے کہ اگر کوئی ان کو انتہا پن سے نکال کے بادل میں پہنچ جائے تو اسے پتہ لگے گا کہ آسمان کی تو کوئی کھڑکی نہیں ہے۔ وہاں آ کر تو کوئی پھر اگر وہ واپس آ جائے تو چاہے سارے مذہب زور لگا لیں کہ بس اتنا ہی ہے، وہ نہیں مانے گا۔ وہ کہے گا میں تو خود مشاہدہ کر کے آیا ہوں۔ سعید موسم: ایگزیکٹلی، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ حضرت زاہد خان صاحب: سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ تو یہ جو اپنا کہتے ہیں ابان صاحب کا سوال تھا، یہ بھی اس رخ پہ جاتا ہے۔ تو لیکن میں اس میں باریکیاں ہیں، تو اس مضمون کو کھول دیں گے اتوار کو، خدا نے چاہا تو۔ اب یہ بیان کیا ہے تو گھنٹہ لگ جائے صحیح درست۔ تو جہاں تک ہم نے پڑھا جی حضور، خدا کی عنایت سے جی آج تو 15 کتاب مکمل ہو گئے جی۔ جی تو اگر آپ چاہیں تو حضور جہاں پہ ریکارڈنگ میں اس کی بند کر دیتا ہوں۔ ٹھیک ہے۔ حضور بہت شکریہ جی آپ کی تشریف آوری کا اور آج کی اس بک ریڈنگ کا۔ خدا کی سلامتی۔ جی